अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं शफात अली। ख़वातीन हज़रात, सदर डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी तारीख के वो पहले सदर बन गए हैं जो कि एक नहीं दो दफ़ा इम्पीच हुए। पहले 25वीं तरमीम आर्टिकल जो 25th अमेंडमेंट है, जिसके ज़रिए वाइस प्रेसिडेंट से कहा जाता है कि भाई साहब आप आएँ, आप सदर बन जाएँ थोड़े दिन के लिए। तो उन्होंने तो कल माजरत कर ली थी, गो के हाउस ने वोट दिए थे इनके 25th अमेंडमेंट के फेवर में। और अब जनाब इम्पीचमेंट यानी मुआवजे की कार्रवाई जो कि मुकम्मल हो गई है और डोनाल्ड ट्रंप को ऑफिशियली इम्पीच कर दिया गया है। लेकिन मदिया, मजे की बात क्या, ये व्हाइट हाउस छोड़ेंगे नहीं। शफात, और आपको मज़े की बात ये भी बताऊं कि अभी जो ऐवान नुमाइंदगान में जो दूसरी इम्पीचमेंट की कार्रवाई करारदाद मंजूर की गई है, इसमें 10 रिपब्लिकन्स भी शामिल थे। और साथ में एक और मज़े की बात है कि इतना अर्सा गुजर जाने के बाद अब डोनाल्ड ट्रंप साहब का वीडियो पैगाम आया है जिसमें उन्होंने लोगों से कहा है कि जी वो अपने जज्बात पे काबू रखें और उन्होंने तहम्मुल का मुजाहिरा करना है। तो वो वाली बात तो अब गई जनाब, क्योंकि आप ये लोगों के पास वो वीडियोस मौजूद हैं और कि जब ये और इनके बेटे आके लोगों को उकसा रहे थे कि आपने आना है। और साथ में जो हमने कल देखा कि किस तरीके से कैपिटल में नेशनल गार्ड्स जो हैं वो इनफैक्ट ऐवान नुमाइंदगान की बिल्डिंग में नेशनल गार्ड्स जो हैं, जो कुछ तस्वीरें से आउट हुई कि वो सो रहे थे। फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऐसा हुआ है कि ऑलमोस्ट 1860 के बाद ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि जो नेशनल गार्ड्स को ऐसे तलब कर दिया गया। और पूरे कैपिटल में अगर आपको एंटर होना है, यानी कि अगर आपको वाशिंगटन डीसी में एंटर होना है, तो फिर आपको सख्त तलाशी से होते हुए अंदर जाना है क्योंकि हालात होने वाले खराब डोनाल्ड ट्रंप के लिए। जी हाँ, और ये जो जैसे मैंने कहा कि वो वाइट हाउस खाली नहीं करेंगे, तो वजह ये है कि जब तक अगले सेनेट का इजलास आएगा, सेनेट का अगला सेशन होगा जिसमें सदर ट्रंप से मुतालबा किया जाएगा कि वाइट हाउस खाली करें, तब तक वैसे 20 तारीख आ चुकी होगी। हाँ, और तो 20 तारीख का शफात इसलिए दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है कि एक तरफ तो नए जो सदर है वो हल्फ उठा रहे होंगे, दूसरी जाने 20 को जो साबिक सदर थे उनकी इम्पीचमेंट हो रही होगी। तो ये जो 20 तारीख है ये बहुत ही मजेदार सीन होने वाला है और मेरे ख्याल से पूरी दुनिया ऐसा लग रहा है कि वो दिन लेके बैठेगी पॉपकॉर्न। और लाहौर के हवाले से आज हम बात करेंगे जनाब कि हम अमेरिका से लेकर है, क्योंकि भाई हम अमेरिका में थे, हमारा तो मसला पाकिस्तान है ना, हमारा मसला तो यहाँ के जो शहरों में जो सूरत हाल है वो है। लाहौर में जनाब दिन ब दिन कचरा बढ़ता चला जा रहा है। रीजन क्या है और क्यों ये कचरा साफ नहीं हो रहा? मतलब हम तो कंपैरिजन करते थे कचरे का लाहौर का कराची का, लेकिन अब लग रहा है दोनों की सूरत हाल एक जैसी हो जाएगी। 25,000 टन कचरा जी इस वक्त लाहौर की सड़कों गलियों में मौजूद है। उस हवाले से बात करेंगे, मगर सबसे पहले टॉप स्टोरीज। जी, तो सबसे पहले हम बात करेंगे शहर लाहौर की, जिसके क्या ही कहने, जिसकी खुशबुओं की, जिसकी बागों की जब बात की जाती, जिसके पार्क्स की बात की जाती थी। लेकिन अब लाहौर शहर के बासी जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि लाहौर की ऐसा लग रहा है कि जैसे काया पलटी हुई है। कचरा जगह जगह वहाँ पर मौजूद है, जगह जगह से ताफुन भी उठ रहा है, बदबू और ताफुन से सांस लेना भी शहरियों का मुहाल हो गया। और जो सूबाई वज़रा हैं जनाब, अभी वो ये दावा कर रहे हैं कि पहले जो सफाई सुथराई का काम 16 से 18 अरब में होता था ना, अब वो जो काम है ये लोग आधी कीमत में करने जा रहे हैं। जी जनाब, उस्मान बुज़ार साहब ने जनाब 5,000 टन कचरा उठाने का हुक्म दे दिया है। भाटी गेट, पीको रोड, शंघाई ब्रिज, सांदा और दीगर कई इलाकों में जो सड़कें हैं वो कचरा कुंडी का मंजर पेश कर रही हैं। और मुकामी कह रहे हैं जनाब कि जो मशीनरी है वो नाकाफ़ी है। अच्छा, ये मशीनरी पहले नाकाफ़ी नहीं थी जी, अब आके थोड़ी सी नाकाफ़ी हुई है। और जो लाहौर के शहरी हैं वो इस हवाले से काफ़ी गम गुस्सा रखते हैं। चलो उनसे भी बात करते हैं, क्या सोचते हैं वो। आप ढेर लगा हुआ वहाँ पे कचरे का, ठीक है, और आपके सामने कितना गटर का पानी है सारा वहाँ पे, तो इंतज़ामिया कहाँ की सोई हुई है? आप टैक्स ले रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, मामला चल रहे हैं, तो फिर आप काम क्यों नहीं कर रहे? बहुत बुरे हाल ने भाई कूड़े दे पूरे लाहौर के अंदर देखो जगह जगह ते गंद पिया होया है। परेशानी तो बहुत ज़्यादा है, ਸਮੈਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਕੂੜੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ। ਜਰਾਸੀਮ ਫੈਲ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗੰਦ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਹੱਲ ਕਰਨਾ। ਇਹ ਕੂੜਾ ਪਿਆ ਆ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰੀਦਾ, ਇੰਨੀ ਸਮੈਲ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ हुकूमत वाले ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ कूड़ा चुकना। लोग परेशान हैं, वो कह रहे हैं कि भाई हुकूमत को चाहिए कि वो जो कूड़ा है, ये कचरा है, उठाएं। इस वक्त सूरत हाल क्या है ये जानेंगे हमारे नुमाइंदे ख्वाजा नसीर से जो लाहौर में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम ख्वाजा, बताइएगा कि इस वक्त आप कौन से इलाके में मौजूद है? मैं आपके पीछे भी देख रही हूँ कि काफ़ी गंदा पानी भी है, थोड़ा कचरा भी है, क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं ये इलाका है लाहौर का केनाल रोड का इलाका है, लाहौर का लाहौर रिंग रोड के बिल्कुल सामने। और लाहौर का ये इंतहाई थिकली पॉपुलेटेड एरिया है, जहाँ मेरे पीछे मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है कि हाल ये है कि लाहौर की गलियाँ
اور یہ جو علاقے جو کہ بالکل یہ اسکول کے پاس یہ ایریا ہے جہاں پر انتہائی بدبودار پانی گندگی کے ڈھیر اور اس کے ساتھ ساتھ کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. اور بے شک حکومت نے کل رات سے یہ کام کرنا شروع کیا ہے, لاہور کے مختلف علاقوں سے کچرا اٹھانا شروع کیا ہے, لیکن اس کے باوجود اب بھی جو مختلف ایریاز ہیں جو جن میں اندرون شہر ہے, اندرون شہر کے ساتھ ساتھ جو لاہور کے پوش علاقے ہیں وہاں پر بھی جو گاربیج کے ڈھیر ہے, گندگی کے ڈھیر ہے ابھی بھی موجود ہے. اور اس کے لیے باقاعدہ طور پہ پرائیویٹ پارٹیز کو ہائر کیا گیا ہے کہ وہ آئیں اور آگے لاہور کی جو گندگی ہے, جو غلاظت ہے, جو کہ تقریباً لاہور میں روزانہ کی بنیاد میں 5000 ٹن کے قریب جو کوڑا ہے وہ ڈالا جاتا ہے اور اس کوڑے کو اٹھایا جائے. اور اس وقت جو لاہور میں جو یہ ریسنٹ ٹرمائل آیا ہے گندگی کا اور یہ صفائی نہ ہونے کا, یہ ٹرمائل تقریباً دسمبر کے شروع میں آ چکا ہوا تھا, اور دسمبر میں لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو یہ پتہ چل چکا ہوا تھا کہ جو 2 بڑی کمپنیاں لاہور میں صفائی کا کام کر رہی تھی, دونوں غیر ملکی کمپنیاں تھیں, ان کا کانٹریکٹ 31 دسمبر کو ختم ہونے جا رہا تھا. نہ تو اس کانٹریکٹ کو توسیع کیا گیا اور نہ ہی اس کے ساتھ ساتھ کوئی الٹرنیٹ پلان تیار کیا گیا کہ وہ الٹرنیٹ پلان کے تحت لاہور میں صفائی کا انتظام کیا جائے. اور 10 دسمبر کو, گزشتہ سال 10 دسمبر کو دونوں کمپنیوں نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا, اور جس کے بعد باقاعدہ طور پہ آپ بتا رہے ہیں 10 دسمبر کو دونوں کمپنیوں نے کام کرنا چھوڑا ہے, 5000 ٹن ڈیلی کچرا گرتا ہے لاہور میں, تو ابھی کو اندازہ ہے کہ سڑکوں پہ کتنا کچرا موجود ہے؟ جی اس میں جو صورتحال انتہائی افسوسناک بنی. 10 دسمبر کو جب ایک کام کرنا چھوڑا گیا تو اس وقت بھی لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے اعلیٰ افسران اس بات پہ تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے کہ شاید صورتحال کسی لیول میں بہتر ہو جائے, جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے باقاعدہ طور پر گزشتہ 1 سال کے دوران لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے 4 MDs تبدیل کیے, ایک بورڈ آف ڈائریکٹر کا چیئرمین تبدیل کیا, کیونکہ لاہور میں یہ صفائی کا جو بحران تھا, یہ صفائی کا بحران گزشتہ سال میں بتدریج جاری تھا. اور جب 10 دسمبر کو یہ کام کرنا چھوڑا گیا, اس کے بعد باقاعدہ طور پہ ہڑتال ہوئی, کمپنی کے آفس کا گھیراؤ ہوا, باقاعدہ طور پہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب کمپنی کے آفس میں جو کمپنی ملازمین تھے وہ حملہ کرنے کے لیے آ گئے. جو ٹرمائل جہاں پیدا ہوا اس کا بنیادی مقصد جو غیر ملکی کمپنی ہے انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں ادائیگیاں نہیں کی گئی. ان کا یہ دعویٰ تھا کہ ہم نے اب بھی لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی سے 2 ارب روپے لینے, جبکہ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی یہ کلیم کر رہی تھی کہ یہ سابقہ دور کے دیے گئے ٹھیکے جن میں ہم نے کمپنی سے تقریباً 10 ارب لینا ہے. اس وقت صفائی کی صورتحال یہ ہے کہ لاہور کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے باقاعدہ طور پہ لاہور ہی سے منتخب پاکستان تحریک انصاف کے جو رکن ہیں میاں اسلم اقبال, صوبائی وزیر صنعت ہے, انہیں مقرر کیا ہے 2 روز قبل, ان کا نوٹیفیکیشن کیا اور انہیں یہ کہا ہے کہ لاہور میں 15 جنوری کی ڈیڈ لائن ڈکلیئر کی گئی ہے کہ لاہور 15 جنوری تک بالکل کلیئر ہوگا. اب 15 جنوری بھی ہوگی, اب یہ دیکھیں گے کہ لاہور جو ہے یہ کلیئر کب ہوگا. جو کچرا یہاں پر اتنا گرتا ہے وہ کچرا کیوں نہیں اٹھایا جا رہا, گو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے نوٹس پہ لیا. بہت شکریہ جی, ہمارے نمائندے خواجہ نصیر ہمارے ساتھ ہے اور اسی صورتحال کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے پنجاب کے صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. میاں صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. یہ بتائے گا کہ کیوں لاہور میں ایک دم سے سچویشن کچرے کو لے کے اتنی خراب ہوتی چلی جا رہی ہے, کب سے بات بھی کی جا رہی ہے, کوئی نوٹس کیوں نہیں لیا گیا اب تک اس حوالے سے؟ میں یہ تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ 2001 کے اندر جب ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تھی تو اس وقت لاہور کا جو ٹوٹل صفائی کا بجٹ تھا وہ تقریباً 72 کروڑ روپیہ تھا, اور پھر 2009 تک ڈسٹرکٹ گورنمنٹ رہی اور بجٹ بڑھتے بڑھتے 105 کروڑ ہو گیا, یعنی کہ 1 ارب 5 کروڑ روپیہ. لیکن جیسے 2010-11 میں حکومت نون لیگ کی آئی تو یہ بجٹ بڑھ کر ایک دم 8 ارب تک پہنچ گیا, 800 کروڑ تک پہنچ گیا. پھر بڑھتے بڑھتے اب ان کی جب حکومت ختم ہوئی ہے 2018 کے اندر تو صفائی کا جو بجٹ ہے لاہور کے لیے وہ 18 ارب تک پہنچ گیا. بیسیکلی میں جو انہوں نے ایگریمنٹ کیے ہیں ان کے بارے میں تو بات نہیں کرنا چاہوں گا یہاں پر, کیونکہ وہ سارے میلافائڈ تھے اور میں سمجھتا ہوں وہ تمام کک بیکس کمانے کے ایک طریقے تھے جن کے ذریعے انہوں نے کک بیکس کمائی. ابھی تو کمپنی کے اندر جو جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو میں دیکھ رہا ہوں, ایک ذمہ داری ملی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے کہ لاہور کو ہم نے صاف ستھرا کرنا ہے. یہ تو بات میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں نے 15 تاریخ کا کہا تھا تو 15 تاریخ کی شام تک, 15 جنوری کی شام تک آپ کو لاہور میں زیرو ویسٹ نظر آئے گی. پھر اس کے بعد روزانہ کی بنیاد پر جتنا بھی کوڑا کرکٹ جو لوگ استعمال
इस्तेमाल के बाद जो उनका बनता है वो हम उठाते रहेंगे और वो एक रूटीन में। मियां साहब, ये आप जो बात कर रहे हैं 18 अरब रुपए अगर लाहौर की सफाई का बजट है, अज्यूम कर लेते हैं सालाना बजट की आप बात कर रहे हैं, तो इतने में तो कराची 10 दफ़ा साफ हो जाएगा पूरा। जो कराची के ऊपर हम यही बात करते रहते हैं कि हमें बजट नहीं मिलता, 18 अरब रुपए बहरहाल बहुत बड़ा बजट है। लेकिन अगर 18 अरब रुपए का बजट रोका गया तो उसके बाद कोई तब्दीली आनी चाहिए थी। पता चलता कि जी 18 अरब रुपए हमने रोका है और अब हम इसको 2 अरब में 2.5 अरब में कर रहे हैं। वो मामला नजर नहीं आ रहा। वो लग रहा है कि कोई रेड टेपिज्म है, कोई ब्यूरोक्रेटिक हर्डल है, जिसकी वजह से उस्मान बुज़दार साहब जो कि सीएम है वो नोटिस ले रहे हैं लेकिन मामला सॉर्ट आउट नहीं हो रहा। वजह क्या है? वजह ये थी कि जो एग्रीमेंट इनके साथ हुआ था इन कंपनियों के साथ, उस एग्रीमेंट के अंदर ये दर्ज था जब बिड की गई पिछली हुकूमत ने कि जो इनकी मशीनरी है एट द टाइम ऑफ जब उनका एग्रीमेंट ख़त्म होगा तो मशीनरी छोड़कर जाएंगे। लेकिन जब इन्होंने एग्रीमेंट किया तो उस एग्रीमेंट के अंदर से उस शिक को निकाल दिया गया और ये कहा गया कि वो मशीनरी जो उन्होंने एमसीएल से ली है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से लाहौर से ली है, वही सिर्फ देकर जाएंगे और अपनी मशीनरी जो है वो वापस ले जाएंगे। जो कि मैं समझता हूँ कि ये एग्रीमेंट के अंदर ये एक फॉर्जरी थी, ये एक बहुत बड़ा इन्होंने मैं समझता हूँ कि जुर्म किया है, जो कि नैब में भी उनका सिलसिला ये चल रहा है। फिर उन्होंने बहुत ज़्यादा महंगा इनके साथ एग्रीमेंट किया। उस महंगा एग्रीमेंट करने की सूरत में लाहौर के शहरियों के, पंजाब के शहरियों को वो सारा बोझ उठाना पड़ा था कि 18 अरब रुपए की सफाई हो रही थी। अब आप देखेंगे कि हम आधी कीमत पर लाहौर को करने जा रहे हैं, क्योंकि ट्रांजिशन पीरियड था, उनके साथ मामला सेटल नहीं हो रहे थे। अब वो क्योंकि बिल्कुल हट गए हैं। अब जो कंपनी है लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, वो खुद कर रही है, जिसको बेहतर अंदाज में आगे ले जाने की हम कोशिश कर रहे हैं। चाहे लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है इस हवाले से काम करे, लेकिन ये बताएगा एक ऐसा शहर जिसकी खूबसूरती की मिसालें दी जाती थी, जब उसमें हम देखेंगे कैसे जा बजा कचरा फैला हुआ है, तो जो लोग जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ सर क्या एक्शन लिया जाएगा? जनवरी 2 जो थी, नए साल की जनवरी 2, तकरीबन 25,000 टन से ज़्यादा जो कूड़ा करकट था वो पड़ा हुआ था। अब उसको रफ्ता रफ्ता आज के दिन तक वो तकरीबन आप कह सकते हैं कि 1,000 तकरीबन बाकी रह गया। 24,000 टन हमने उठा लिया है। 1,000 का कल टारगेट पूरा हो जाएगा और वो भी उठा लिया जाएगा, क्योंकि 60% मशीनरी जो कि एग्रीमेंट के अंदर दर्ज था कि जब वो अपना एग्रीमेंट ख़त्म करके जाएंगे तो ऑपरेशनल मशीनरी छोड़कर जाएंगे। उन्होंने वादे की खिलाफवर्जी की, क्योंकि उसके पीछे कोई और महरकात थे, कुछ और मामला थे जिनकी बुनियाद पर वो सारा कुछ करके गए हैं। लिहाजा 60% मशीनरी ख़राब है। उसको अब फौरी तौर पर मैंने हंगामी तौर पर विज़िट किया है। लाहौर के अंदर जो जितनी भी 6 वर्कशॉप हैं जहाँ पर उनके अंदर मशीनरी ठीक होती है, कोशिश कर रहे हैं कि एज अर्ली एज पॉसिबल वो मशीनरी रोड पर आ जाए और मजीद काम हो। बहुत बहुत शुक्रिया। मियां असलम इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद थे, बता रहे थे कि क्या हो रहा है इस वक्त लाहौर की सफाई की सूरत हाल। अफसोसनाक है सूरत हाल जनाब के मामला यहाँ तक आ गया है, जिसमें लाहौर जिसकी सफाई, जिसके हुस्न की, जिसकी गलियों की, जिसकी सड़कों की मिसालें पूरे पाकिस्तान को दी जाती थीं और एक लाहौर को एक टेस्ट केस बना के पूरे पाकिस्तान के सामने रखा जाता था, उसका हाल भी बड़ी तेज़ी से कराची जैसा होने जा रहा है। बहुत माजरत और बड़ा दिल दुखता है बात कहते हुए, लेकिन कराची जितना बजट है 18 अरब रुपए सिर्फ लाहौर का कचरा उठाने का बजट है। काश के मतलब अल्लाह करे कि वो दिन आए कि कराची में भी पैसे लगें और पैसे जनरेट हों, जो इस तरह सफाई हो। जो शहर पाकिस्तान को इतना कमा के दे रहा है, तो वो अगर उस पर भी इतने पैसे लगे तो खैर क्या ही बात हो जाए। खैर जी, आगे बढ़ते हैं और सियासी मैदान से खबर शामिल करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा है कि ब्रॉडशीट पर अशराफिया की करप्शन जो है वो सामने आ गई है। सरबराह ब्रॉडशीट ने कहा है कि पाकिस्तानी सियासतदान ने $1 अरब भेजे, मुल्क कर्जों पर गुजारा कर रहा है, लोग बड़े बड़े मुल्कों में जायदादों में रह रहे हैं। ब्रॉडशीट वाले ने कहा कि एक पाकिस्तानी ने, और वो भी बता नहीं रहा कि हमारा पाकिस्तानी सियासतदान ने, सऊदी अरेबिया से लंदन के बैंक में $1 अरब भेजा। $1 अरब एक आदमी ने भेजा। तो लोग तो बहुत अमीर है यहाँ के हमारे, लेकिन मुल्क कर्जे पे गुजारा कर रहा है, लेकिन लोग ऐसे हैं जो लंदन के सबसे महंगी जगहों के ऊपर बड़े बड़े महलों में रह रहे हैं। मरियम औरंगजेब ने इल्जाम आयद किया जनाब के शहजाद अकबर ने ब्रॉडशीट से कमीशन मांगा। इमरान खान के हुक्म पर शहजाद अकबर ने ब्रॉडशीट से मुज़ाकरात किए,
25 मिलियन डॉलर देते हैं, हमें 50% हिस्सा दिया जाए, ये इल्ज़ाम आयद किया है। आपको भी सुनवाते हैं। अकबर साहब खुद ब्रॉडशीट के इंकशाफात के बाद मुतनाज़ा हो चुके हैं। 600 करोड़ रुपए उस वक़्त और आज 400 करोड़ रुपए में से अपनी कमीशन मांगी जा रही है। तहकीकात होनी चाहिए कि शहजाद अकबर किस कानून के तहत ब्रॉडशीट के साथ मुज़ाकरात कर रहा था यूके में। दूसरी जानिब मुशीर दाखिला ने तर्जुमान नून लीग को 50 करोड़ के हर्जाने का नोटिस भेज दिया है। शहजाद अकबर की जानिब से भेजे गए नोटिस में कहा गया है कि मरियम औरंगजेब ने इल्ज़ाम लगाया है कि ब्रॉडशीट से 50% कमीशन लेने की कोशिश की। मरियम औरंगजेब ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में झूठा और हत्याकामेज़ बयान दिया। 200 लोगों का एक लिस्ट थी, वो इमरान खान साहब ने या शहजाद अकबर ने तो नहीं किसी को दी, वो तो आज से 20-21 साल पहले उस एग्रीमेंट के तहत वो लिस्ट बनाई गई। ओके जनाब, तो ये आपने सुना। और अब बात करते हैं जनाब एक बड़े मज़े के पोल की। एक पोल हुआ है जनाब, एक ट्विटर हैंडल है आईसीसी का, ऑफिशियल आईसीसी का हैंडल है। उसमें उन्होंने कहा जी दुनिया क्रिकेट का सबसे कामयाब कप्तान कौन है। उन्होंने जनाब सामने कुछ ऑप्शंस रखे। भारत के विराट कोहली जनाब, उनको उन्होंने ऑप्शन रखा। ऑस्ट्रेलिया की जो खातून टीम की कैप्टन है, उन्होंने उनका नाम रखा सामने, मैग लैगिंग का। और इसी तरह साउथ अफ्रीका के कप्तान एबी डिविलियर्स का नाम सामने रखा। और चौथे नंबर पर उन्होंने नाम रखा इमरान खान साहब का। तो जनाब अवाम ने, क्योंकि ज़ाहिर आईसीसी सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, वो पूरी दुनिया में है, तो उसमें जहाँ क्रिकेट खेली जाती है वहाँ पर है। यस, तो उसमें जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को पब्लिक ने, जनरल पब्लिक ने वोट करके दुनिया का बेस्ट कैप्टन डिक्लेयर किया है। बिल्कुल जनाब, जैसे उनको बेस्ट कैप्टन डिक्लेयर किया तो आपको पता है कि भारत ने फिर कहाँ बाज आना था। भारत ने कहा जी हमारे साथ तो होगी है धांधली, विराट कोहली के साथ हुई है धांधली। इस हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की, आपके साथ शेयर करते हैं। तो जनाब इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी जनाब शहबाज गिल साहब। डॉक्टर शहबाज गिल को शामिल गुफ्तगू करते हैं। सर, एक जो क्रिकेट के हालात ऐसे बुरे हो और अवाम इतनी जो है ना वो हिम्मत हार चुकी हुई हो, तो ऐसे में क्रिकेट के मैदान से, मतलब ये टेक्निकली तो क्रिकेट की खबर नहीं है, या क्रिकेट की खबर है भी, मतलब है भी और नहीं भी, बड़ी अजीब सी कन्फ्यूजन है। लेकिन बाहर लोगों के लिए एक अच्छी खबर है कि जो कौमी क्रिकेट टीम से मायूस हैं वो चलें अपने माजी की तरफ तो देख सकते हैं। वोंट यू एग्री? इसमें कोई शक नहीं है, इस दफा हमारी क्रिकेट की वो हम कामयाबियां नहीं समेट सके। और इंडिया, भारत जो है वो एक रवायती हरीफ है हमारा, और रवायती हरीफ के साथ हमेशा जब भी हमें कामयाबी मिली है, कामयाबी जो है वो कई गुना उसका मजा ज्यादा आता है। तो इसलिए इसमें कोई शक नहीं, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि ये इस कामयाबी का एक अपना ही मजा होता है जो रवायती हरीफ के खिलाफ वतन अजीज को मिलती है। लेकिन ये शहबाज साहब वाकई पाकिस्तानियों के लिए एक बड़ी अच्छी और बड़े मजे की खबर है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे जो क्रिकेट के शायकीन, जैसे भी शफात भी बात कर रहा था, बड़े उदास हैं, बड़े मायूस हैं। लेकिन ऐसा लग रहा है कि इमरान खान साहब ने इस पोल के थ्रू पाकिस्तान को एक बार फिर से जितवा दिया है। तो पता है कि अल्लाह का ये खास करम है, अल्लाह का इनाम है, अल्लाह की रहमत है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है वो पहले दिन से पाकिस्तान के लिए शान का, पाकिस्तान के लिए इज्जत का और मान का बाइस बने हैं। क्रिकेट के मैदानों से लेके सियासत के मैदान तक उन्होंने हमेशा मुल्क में और इंटरनेशनली पाकिस्तान के लिए इज्जत को समेटा है। भले वो क्रिकेट के मैदानों में आपने न्यूट्रल एम्पायर्स की बात की हो, भले प्राइम मिनिस्टर ने क्रिकेट के मैदान में जब पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जिताया, भले जो है वो ट्रांसपेरेंसी की वहाँ बात की, भले फिर फिलंथ्रॉपी की बात हो, भले जब वो प्राइम मिनिस्टर बने और उसके बाद उन्होंने जिस तरीके से मुस्लिम उम्मा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और उसके साथ साथ पाकिस्तान का और मुस्लिम उम्मा का जिस तरीके से मुकदमा लड़ा, भले वो बात हो। तो इमरान खान हमेशा इस वतन की शान रहे हैं और हम सब के लिए बड़ी खुशी की बात है कि आज भी, जिसमें आज की बहुत सारी फौज जो है, आज की बहुत सारी नस्ल जो है, उनके पैदा होने से, या वो बहुत छोटे थे जब प्राइम मिनिस्टर क्रिकेट से रिटायर्ड हो चुके थे, लेकिन ये बात देख के इस बात पे और भी बंदे का यकीन होता है कि जब आपने वाकई मेहनत की हो और आप मेरिट पे आगे बढ़े हो तो आपको नस्ल दर नस्ल याद रखा जाता है। तो ये हम सब के लिए बहुत खुशी की बात है। अच्छे कारनामे करें जनाब, नस्ल याद रखा जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। शहबाज हमारे साथ मौजूद थे और हम बात कर रहे थे आईसीसी पोल के हवाले से। छोटा सा ब्रेक शामिल करते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे जनाब, सिंध हाई कोर्ट में एक नया केस दाखिल हुआ है। एक नया केस आया है जिसमें अली जफर पर एक बार फिर
ہر جانے کا دعویٰ کیا گیا ہے. ان کے حوالے سے ذرا بات کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ایک اہم عدالتی معاملے کے حوالے سے بات کریں گے. میشا شفیع کی دوست لینا غنی نے گلوکار علی ظفر کے خلاف 50 کروڑ روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا ہے. سندھ حکومت میں دائر درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ علی ظفر کا 20 دسمبر 2020 کا ری ٹویٹ اور 22 دسمبر 2020 کا ٹویٹ جھوٹ پر مبنی ہے. ٹویٹس میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ علی ظفر کے خلاف لینا کے خلاف جو کیمپین چلائی گئی تھی جس میں ایف آئی اے نے کچھ لوگوں کے نام لیے تھے اور کہا تھا اپنی رپورٹ میں کہ یہ لوگ اس میں ملوث ہیں. علی ظفر نے ان لوگوں کے نام لیے. لینا غنی کہہ رہی ہیں کہ جو ٹویٹ انہوں نے کیے یہ جھوٹ ہیں. ٹویٹس میں لینا غنی کی ساکھ کو نقصان پہنچایا گیا ہے. یہ انہوں نے ایک پٹیشن تو نہیں کہنا چاہیے اس کو, بہرحال جو انہوں نے ایک درخواست دائر کی ہے سندھ ہائی کورٹ میں, اس میں انہوں نے یہ ساری بات مینشن کی ہے. ہم پیرا بائی پیرا چلتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ اس درخواست کا ہم جائزہ لے سکیں کہ کیا معاملہ ہے اور کس طرح سے یہ جو لینا غنی ہیں ان کا جو دعویٰ ہے جو انہوں نے علی ظفر کے حوالے سے کیا, بڑے سنگین الزامات عائد کیے ہیں. خاص طور پہ اگر اس میں جو پیرا 8 سے لے کے 10 تک ہے وہ خاص طور پہ 9 جون 2014 سے لے کے 14 جون 2014 تک اور اس کے بعد جولائی 2014 تک کے کچھ واقعات ہیں جن میں علی ظفر نے وربلی لینا غنی کو مبینہ طور پہ ہراس کیا ہے. اس حوالے سے جناب بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں علی ظفر کے وکیل محمد عمر طارق گل صاحب. انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. سر بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. سر پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا پیشتر اس کے ہم آگے چلیں, یہ لینا غنی صاحبہ کون ہے, کس طرح سے وہ اس کیس سے ریلیٹ کرتی ہیں اور علی ظفر سے کیا تعلق بنتا ہے سر پلیز. جی والد صاحب تھینک یو فار ٹیکنگ می آن لائن. اچھا سب سے پہلے جی ہم سن رہے ہیں آپ کو. جی لینا غنی ان کے مطابق تو ایک میک اپ آرٹسٹ ہے اور ایک ایکٹیوسٹ ہے, عورت بات کی آرگنائزر ہے. جی سلمان غنی جو ایک ایکس بیوروکریٹ تھے ان کی بیٹی ہے. جی لیکن ہمارے لیے یہ میشا شفیع اور نکت داد کی دوست بھی ہے. لیکن ہمارے لیے ہم نے ان کے خلاف ایک اپلیکیشن فائل کی تھی, کمپلینٹ فائل کی تھی کہ یہ ایک سویئر کمپین رن کر رہی ہیں آف ڈیفیمیشن اگینسٹ علی ظفر میشا شفیع کے ساتھ مل کے. اس میں ایف اے ان کو گلٹی ڈکلیئر کر چکا ہے. اب یہ اس کے کاؤنٹر بلاسٹ آ رہے ہیں کیونکہ ان کے خلاف ایک کمپلینٹ تھی 2018 میں, اس پہ 2 سال ایک ڈیٹیل انویسٹیگیشن ہوئی ہے. ایف آئی اے نے کہا ہے کہ آپ گلٹی ہیں اور اس کی رپورٹ کورٹ میں سبمٹ کر دی ہے کہ یہ گلٹی ہے. اس کے بعد کاؤنٹر بلاسٹ اب یہ سوٹ فائل ہو گیا. اچھا اب عمر صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ میشا شفیع صاحبہ کی دوست ہیں, تو یہ دوست آپ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ اگر آپ اسی اپلیکیشن کا پیرا 13 پڑھیں تو وہ کہہ رہی ہیں کہ میشا شفیع سے میرا کوئی تعلق نہیں تھا 2015 سے پہلے, اور 2015 میں انہوں نے اپنے ایک شوٹ کے لیے, ایک فوٹو شوٹ کے لیے میشا شفیع کو ہائر کیا تھا. اس کے علاوہ وہ میشا شفیع کو پہلے نہیں جانتی تھی. سر میشا شفیع علی ظفر اور لینا غنی ایک کالج میں پڑھے ہوئے اور یہ ایک سال جونیئر تھی علی ظفر سے, اور میشا شفیع ایک سال, اور یہ ایک ٹائم میں ایک کالج میں تھے. یہ کالج سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں. اور پھر میشا شفیع نے لینا غنی کا جو کیریئر ہے وہ لانچ کیا تھا ایز اے میک اپ آرٹسٹ, جو ان کی پکچرز آلریڈی اس ٹائم بھی اویلیبل ہے آئی تھنک سو آن دیٹ انسٹاگرام, اگر انہوں نے ڈیلیٹ نہیں کر دی تو میشا شفیع نے لانچ کیا ہوا لینا غنی کو. یہ صرف یہ اسکول کالج ٹائم انہوں نے وہ پکچر رکھی ہے اور وہ میرے خیال میں شاید اسی پکچر کا انہوں نے حوالہ دیا ہے اپنے اس درخواست میں پیرا 13 میں. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ تینوں کلاس فیلوز ہیں, میرے خیال ایک کالج میں پڑھے ہیں, ایک کالج میں پڑھے ہوئے ہیں ایک ٹائم میں. وہ درخواست میں کہہ رہی ہیں کہ وہ نہیں جانتی میشا شفیع کو 2015 سے پہلے. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک کالج میں پڑھے ہیں. اس کا مطلب ہے یہ درخواست میں کیا کورٹ سے جھوٹ بولا جا رہا ہے؟ بالکل جھوٹ بولا جا رہا ہے. انہوں نے تو ہائی کورٹ کے اندر جو دیکھیں یہ سٹارٹ کدھر سے ہوا ہے رفقت, آپ کو یہ چیز دیکھنی, یہ کوئی فرسٹ ٹائم یہ نہیں آئی. جب میشا شفیع نے ایک فالس ایلیگیشن علی ظفر پہ لگایا تھا تو یہ ان میں سے تھی جو ساتھ آئی اور انہوں نے کہا میشا شفیع کو سپورٹ کرتے. لیکن تب جو انہوں نے ٹویٹ کی تھی یہ صرف کہتی تھی کہ ان کا جو سٹیٹمنٹ ہوتی ہیں, جو جوک ہوتے ہیں, اس سے میں انکمفرٹیبل ہوتی ہیں.
جب علی ظفر نے میشا کے خلاف اور باقی وہ لوگ جو ایک کمپین لانچ کر رہے تھے ان سوشل میڈیا اگینسٹ علی ظفر، ایک کمپلین لانچ کی ود ایف آئی اے، تو انہوں نے ایف آئی اے میں آ کے یہ اسٹیٹمنٹ دی کہ یہ تو میرا اوپینین تھا، میں نے کوئی ایلیگیشن نہیں لگایا. اور پھر جب اس انویسٹیگیشن کو چیلنج کیا ہائی کورٹ پہ تو انہوں نے ایف آئی اے پہ ایلیگیشن لگا دیا کہ مجھے وہ بلا کے یہ کہتے ہیں کہ جی آپ علی ظفر کے اگینسٹ وٹنس نہ آئیں. تو یہ تو جو ان کے اگینسٹ کچھ کرے گا یہ ان پہ ایلیگیشن لگانا شروع کر دیتے ہیں. اور ہمیں پہلے دن سے انکلوڈنگ میشا نے جب اس نے علی ظفر سے یہ بات کہی تھی کہ آپ پیپسی بیٹل آف بینڈ سے ہٹ جائیں، اس کانٹریکٹ میں نہ آئیں، تو ساتھ یہ تھریٹ بھی کیا تھا کہ اور عورتیں بھی آئیں گی ساتھ. تو یہ سارا یہ پلیز ریپیٹ کیجئے گا، یہ بہت بڑی بات آپ کر رہے ہیں. علی ظفر کو تھریٹ کیا گیا تھا کہ اگر آپ سرنڈر نہیں کرتے یا ایڈجسٹمنٹ نہیں کرتے یا سیٹلمنٹ نہیں کرتے تو مزید خواتین بھی لائی جائیں گی. بالکل لائی جائیں گی. یہ تو ہمیں فرام دا ویری فرسٹ ڈے یہ تھریٹ کر رہی ہیں. تو اس لیے یہ آپ کس بنیاد پہ کہہ سکتے ہیں سر کہ خواتین لائی جا رہی ہیں؟ اس کے پیچھے کیا کوئی ایسی خاتون ہے جنہوں نے خود کہا ہو کہ جناب میرا تو کوئی تعلق نہیں تھا کہ اس سے مجھے کہے کہ میں آئی ہوں سامنے؟ کوئی ایسی بات ہوئی آپ کی کسی خاتون سے؟ کوئی ایسی خاتون؟ میں آپ کو میں ایک بڑی انٹرسٹنگ آپ کو بات بتاتا ہوں. بتائیے. جب انہوں نے یہ لانچ کیا یہ سب کچھ، تو آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے سوشل میڈیا سے اور باقی جگہوں سے کچھ پکچرز لی علی ظفر کی مختلف فینس کے ساتھ، اور جن جن لوگوں کو یہ کانٹیکٹ کر سکتے تھے ان کو کالز کر کے انہوں نے یہ پوچھا ہے کہ جی آپ نے جب پکچر لی ور یو فیلنگ انکمفرٹیبل، نہیں آپ یاد کریں. تو دے ور کریٹنگ وٹنسز فار دیٹ. ایک منٹ پھر سے بتائیے گا. علی ظفر کے خلاف الزام لگانے کے بعد اس کی پکچر سرچ کی گئی اور جن جن خواتین کے ساتھ علی ظفر کی پکچرز موجود تھیں ان کو انڈیویجولی کال کیے گئے کہ کیا آپ کو ان کا انکمفرٹیبل فیل ہوا؟ یہ کچھ بالکل ان سے رابطہ کیا گیا ہے اور ان سے پوچھا گیا ہے کہ جب آپ نے یہ پکچر لی آپ کو یاد ہے کوئی علی ظفر نے مطلب ایک قسم کا ایک موومنٹ لانچ کرنے کے لیے انہوں نے یہ سارا ایک وہ کیا اور لوگوں سے رابطہ کیا کہ آپ آئیں اور علی ظفر کے خلاف بولیں. تو یہ پہلے دن سے یہ ہمیں تھریٹ ہے، یہ ہمیں کورٹ میں بھی تھریٹ ملتے ہیں. اور جس دن پھر علی نے یہ ایف آئی اے میں کمپلینٹ کی اور ایف آئی آر اس پہ ہو گئی تو علی ظفر کو لائف تھریٹس تک ملے ہیں. لوگوں نے ان کو فالو کیا ہے. لائف تھریٹس ملے علی ظفر کو؟ یہ بڑا سنگین الزام آپ عائد کر رہے ہیں سر. ان کو لوگوں نے فالو کیا ہے، بعد میں الزام نہیں لگا رہا، لوگوں نے ان کو فالو کیا ہے. آپ کے ایون فرام دا انڈسٹری ان کو لوگوں نے یہ بتایا ہے کہ آپ کی لائف کو تھریٹ ہے، آپ یہ ایف آئی آر نہ دیں یا آپ اگر آپ نے دی ہے اس کو واپس لے لیں. ایف آئی آر جو علی ظفر کے خلاف سمیر کیمپین چلائی جا رہی تھی جو ایف آئی اے نے بھی اپنی رپورٹ میں منشن کیا ہے، وہ ایف آئی آر واپس لینے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا تھا اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو لائف تھریٹس تک آ رہے تھے اور انڈسٹری کے لوگوں نے ان کو رابطہ کیا. اب آتے ہیں جناب اس درخواست کے اوپر، پیرا 8 کی طرف آتے ہیں جس میں اصل مدعا ہے. اور وہ جناب پیرا 8 میں کہتی ہیں جناب کہ عائشہ فاضلی یعنی علی ظفر کی وائف، لینا غنی خود، علی ظفر، ماہین غنی، زارا شاہجہاں، امارہ حکمت، یہ سب ایک سیلفی کھنچوا رہے ہیں جس میں علی ظفر جو ہیں وہ اپنا بازو جو ہے وہ لینا غنی کی طرف لے کے جاتے ہیں اور لینا غنی کو اس سے چھوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لینا بارش ہو رہی ہے، اور اس کے بعد آگے ایک جملہ ہے جو میں آن ایئر نہیں کہہ سکتا. یہ واقعہ 9 جون 2014 کا ہے. آگے چل کے 12 جون 2014 پیرا 9 میں ایک جملہ ہے جو کہ کھانے کی ٹیبل پہ دیا گیا، اور یہ بھی واقعہ انگلینڈ کا ہے، ایجویر روڈ کا، لنڈن کی بات ہو رہی ہے. پھر اس کے بعد اسی طرح 14 جون کا واقعہ ہے جس میں لینا غنی کو علی ظفر نے ایک اور جملہ کہا ہے جو کہ زو مانی ہے. یہ الزامات کیا ہیں اور یہ الزامات میں کیا حقیقت ہے؟ کون کون لوگ وہاں شامل تھے، ذرا یہ بتائیے گا. سر دیکھیں جتنے بھی ایلیگیشن ہیں ان کو تو اس کو پروف ڈس پروف اور اس پہ فائٹنگ کورٹ نے دینی ہے، لیکن وہ بندے بتا رہی ہیں کہ یہ لوگ موجود تھے یہاں پہ. تو جب آپ چیزوں کو خود پڑھتے ہیں تو آپ کے سامنے 2014 میں اگر آپ ان کی یہ پٹیشن پڑھیں گے تو یہ بھی لکھتی ہیں کہ یہ میں اپنی فیملی فرینڈز کو، اپنی جو سسٹر ہے ان کی اس کو بھی بتایا تھا. 2015 میں سسٹر اگر انہوں نے اپنی سسٹر کو بتایا تھا کہ ایسا کچھ ہوا ہے تو 2015 میں ان کی سسٹر علی کے ساتھ انڈیا کیوں گئی؟ 12 جون 2014 کو شی واز فیلنگ انکمفرٹیبل ود علی، تو پھر 14 کو دوبارہ علی سے ملنے کیوں چلی گئی؟ جو ان کی سسٹر ماہین کی آپ بات کر رہے ہیں؟ میں ماہین کی بات کر رہا ہوں. اچھا. She was with Ali in 2015. She was with Ali in India on a trip.
ओके ओके अली जफर के साथ वो मुंबई गई एज अ स्टाइलिस्ट में भी, और उन्होंने वहां पे जाके ये इस वाकये के 6 महीने बाद की बात है। इस एलिगेशन के बाद भी उनकी, क्योंकि अभी हमको सारा अपना डिफेंस डिस्क्लोज उस तरह से नहीं कर सकते, उसके बाद जो लीना का और अली का इंटरेक्शन रहा है, फोन मैसेजेस, वो भी हमारे पास है। ये आएंगी कोर्ट, ये आके साबित करेंगे, हमें बताएंगे कि आप झूठ बोल रही हैं। मुझे पहले तो ये समझाइएगा सर, ये ठीक है आपका डिफेंस है, आप जब इसको क्रॉस करेंगे उस वक्त की बातें फिर उस वक्त देखी जाएंगी, लेकिन फिलहाल मुझे बताइए ये एप्लीकेशन सिंध हाई कोर्ट में आई है, मामला हुआ है लंदन में। लीना गनी मेरे ख्याल में, चूंकि वो मेंशन कर रही हैं कि वो एनसीए की हैं, तो एनसीए में पढ़ी हैं, इसका मतलब है कि वो शायद लाहौर की हैं। अली जफर भी लाहौर में बेस्ड हैं, गालिबन मिशा शफी भी लाहौर में बेस्ड हैं, और अब वो कनाडा में होती हैं। लेकिन जब सब कुछ मतलब सारों के स्टेक्स लाहौर में हैं, वाकया लंदन में हुआ है, ये एप्लीकेशन सिंध हाई कोर्ट में कैसे आ गई? क्या ये इसकी कानून में गुंजाइश होती है? किसी भी अदालत में फाइल हो सकती है, और हाई कोर्ट में वो भी। ये इनका एक स्टाइल है। ये जानकर ऐसी चीजें करते हैं कि आप चले जाएं सिंध में, आप कहीं और चले जाएं, आप वुमेन बैट्समैन के पास चले जाएं, जिन कोर्ट्स के पास या जिन फॉरेन के पास जुरिस्डिक्शन नहीं है, क्योंकि ये इशू को लाइव रखना चाहते हैं, ये डिसीजन नहीं चाहते। हम फिर जाएंगे, हम यही जो आप बात पॉइंट आउट कर रहे हैं, हम जाके कोर्ट को कहेंगे कि सर ये सिंध में कैसे हो गई, उस पे एक फाइंडिंग आ जाएगी। अगर वो कोर्ट कहती है कि नहीं, फिर ये कहेंगे हमारा केस पेंडिंग है। ये मेरिट पे नहीं सुनना चाहते, केस को चलने देना चाहते। ये सिर्फ ये चाहते हैं कि केस पेंडिंग रहे और अली जफर सफर करता रहे और ये एलिगेशन लगाते रहे। ये सब लोग, ये निगत दाद, ये मिशा शफी, ये कॉन्फिडेंस है, ये कैसा सरप्राइज है कि ये सब लोग फ्रेंड्स भी। उमर साहब मुझे ये बताइएगा, ये इस एप्लीकेशन में बाज़ाब्ता तौर पे नाम लिए गए हैं उन तमाम लोगों के जो उस सेल्फी के वक्त में मौजूद थे। क्या ऐसे कोई, मतलब जाहिर है अगर इनके नाम पिटीशन में रखे गए हैं तो ये लोग एज ए विटनेस कोर्ट में आ भी सकेंगे, सिवाय आयशा फाजली साहिबा के, जो कि जाहिर है अली जफर की वाइफ है। लेकिन क्या आपके पास कोई ऐसे गवाहान मौजूद हैं इस इंसिडेंट के, जो कि इस इंसिडेंट को निगेट कर सके? बिल्कुल है। ओके बिल्कुल है। नान काजी हैं, उन्होंने जब ये फर्स्ट टाइम इन्होंने ये बात की थी, उस वक्त भी उन्होंने इसको ट्विटर पे कहा था कि आप झूठ बोल रही हैं, वाज देयर। ओके। और अगर कोई बाउंड्री क्रॉस कर रहा था तो वो आप कर रही थी। ये बात किन्होंने कही? आज आप, बिल्कुल उन्होंने कहा, ये उन्होंने सोशल मीडिया पे इनको जब जवाब दिया था, उन्होंने फ्रेंड टू लीना एज वेल, और ये हम तस्वीरों में दिखा रहे हैं गालिबन अदनान की बात कर रहे हैं, अदनान काजी की आप बात कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ओके जी, चले जी देखते हैं ये मामला कैसे अनफोल्ड होता है और कैसे आगे चलता है। बहुत बहुत शुक्रिया जी। उमर साहब हमारे साथ मौजूद। अदनान काजी जो इस मामले के गवाह हैं, उनसे भी राब्ता करने की कोशिश करते हैं और उनसे भी जानना चाहेंगे कि एक्चुअल इंसिडेंट हुआ क्या था, क्या ऐसा मामला हुआ जिसमें वो गवाह हुए, कौन किसने पेशकदमी की, क्या हुआ। इट्स नॉट वेरी क्लियर येट। सही, यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम लोग बैंक में अपने अकाउंट खुलवा के, बैंक में अपनी जमा पूंजी रखवा के ये समझते हैं कि बैंक में हमारे पैसे जो हैं ये महफूज हैं, लेकिन लाहौर में ऐसा लग रहा है कि हमारी किसी और सम चल रही है। इस हवाले से बात करें, लेकिन पहले शफात आप अली जफर के जी जनाब, हम इससे पहले बात कर रहे थे अली जफर के खिलाफ जो नया केस आया है सिंध हाई कोर्ट में और हर्जाने का दावा किया गया लीना गनी साहिबा की जानिब से 50 करोड़ रुपए का। इस दरखास्त के, इस पिटिशन के पैरा 8 में अली जफर के हवाले से एक इंसिडेंट का हवाला दिया गया है, जिस इंसिडेंट में लंदन में वो मौजूद हैं और 9 जून 2014 का ये वाकया है। एक बार फिर बता दें, ये वाकया जिसमें बहुत सारे लोगों के नाम लिए गए हैं और इस वाकये में कहा गया है कि जनाब अली जफर ने हाथ से पकड़ने की भी कोशिश की और उसके बाद जुमानी जुमला भी कहा। अदनान काजी इस वाकये के हवाले से हमें बता रहे हैं। अदनान, शुक्रिया में वक्त देने के लिए। अदनान, पहले तो ये बताइएगा, ये वाकया जो हुआ है जिसमें कहा जा रहा है जनाब बारिश हो रही थी और बारिश के दौरान जो है अली जफर ने लीना गनी की तरफ अप्रोच किया, ये क्या वाकया है? जी अस्सलाम वालेकुम। ये गालिबन एक फैशन शो जो लंदन में हुआ था जिसका नाम था फैशन परेड, 9 जून को हुआ था। ओके। जिसके अंदर अली जफर भी आए थे, लीना भी आई थी और काफी सारे हम लोग दोस्त भी थे। ओके। और उस फैशन शो को मैं उसके
काफ़ी मैनेज करा था काफ़ी हद तक, तो मुझे काफ़ी बहुत डिटेल में याद है। पहले तो उस दिन बारिश नहीं हो रही थी। तो ये तो सरासर सर झूठ सिंध है हाई कोर्ट में कि पिटीशन उस गई हुई है। दिन- प्लीज आप कंप्लीट करें, आप कंप्लीट करें। उस दिन बारिश नहीं हो रही थी। लंदन में अक्सर ऐसा होता है कि क्लाउडी मौसम होता है, बादल आते हैं तो आपको लगता है बारिश हो रही है, लेकिन उस दिन कोई बारिश नहीं हो रही थी। ये सरासर झूठ है। मैं लीना को बहुत इस इंसिडेंट से के बहुत अर्सा पहले से जानता हूँ और मुझे पता है कि वो किस फैमिली से ताल्लुक रखती हैं, क्या है। मुझे जब उन्होंने ये बोला था तो मुझे ये बहुत शॉक लगा था कि भाई इस तरह की बात वो एक बंदे के बारे में किस तरह कर सकती हैं, जो कि जब भी जाते हैं उनकी अहलियां उनके साथ मौजूद होती हैं। उधर भी थी, उनकी अम्मी थी, उनके भाई थे, उनके बच्चे थे उधर मौजूद, हम लोग सब थे। तो ये बोलना कि भाई उन्होंने मुझे इस तरह हाथ लगाए हैं कुछ, उधर तो 100 बहुत लोग थे और बहुत सारा मीडिया था और बहुत सारे फोटोग्राफर्स थे। तो अगर अली जफर इतना एक बड़ा स्टार किसी औरत के हाथ रखता है तो वो कोई तस्वीर नहीं लेगा इस बात की, जिसमें से इंडियन मीडिया आपका तस्वीर ले भी सकता है, तस्वीर नहीं भी ले सकता, लेकिन ओवरऑल अली जफर का एटीट्यूड क्या था? क्या वो बेतकल्लफी वो बहुत ओवरऑल इन लाइफ उनका एटीट्यूड बहुत रिस्पेक्टफुल होता है। अगर आप कोई बंदा जो अली जफर को जानता है, उनको पता है कि भाई उनका वो कभी भी बहुत रिस्पेक्ट से बात करते हैं, कभी किसी को उन्होंने ऊंची आवाज से बात नहीं की, सब बहुत रिस्पेक्टफुली बात करते हैं, स्पेशली औरतों के साथ। और उन्होंने तो औरतों के लिए इतना चैरिटेबल वर्क किया है, इतना सब कुछ किया है। So I don't know, I don't understand कि ये where is this coming from। और मुझे देखिए जी, मैं I come from a decent family, मुझे मेरे माँ बाप ने तरबियत की है कि हक के लिए हमेशा खड़े रहो। मुझे सिर्फ अब ये बता दीजिए वेरी क्विकली, इस इंसिडेंट में आप कह रहे हैं कि जिस इंसिडेंट में कहा गया है कि कोर्ट में कहा गया कि बारिश हो रही है और वो बारिश का हवाला दिया गया, आप कह रहे हैं कोई बारिश नहीं हो रही थी। सेकेंडली आप भी कह रहे हैं कि ऑल्सो लीना ने कि आप लोगों से बाद में ऐसी कोई बात डिस्कस नहीं की, जो उन्होंने कोर्ट में जो पिटीशन दायर की है, जो इतने बड़े बड़े इल्जाम लगा दिए, जिसके बावजूद उनके घर भी जाती हम लोग उसके बाद एक घर में रह रहे थे। तो उस इंसिडेंट, ये जो इंसिडेंट बयान कर रही हैं, उसके बाद हम लोग एक घर में, जो कि अली जफर साहब का घर था, जो लंदन में हम लोगों ने उस वक्त लिया हुआ था, वो उसमें सब लोग इकट्ठे रह रहे थे, हम सब दोस्त थे। तो उस वक्त ये मामला डिस्कस नहीं हुआ। बहुत शुक्रिया। जदनान काजी हमारे साथ मौजूद थे और इस वाक़े के वो चश्मदीद गवाह के तौर पे हमें बता रहे थे कि इस किस्म का कोई वाक़या पेश नहीं आया। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल शफात, अब आगे बढ़ते जरा बात थोड़े सादकाबाद के हवाले से करते हैं। अल्लाह अल्लाह कर भैया, अल्लाह ही से डर भैया। जब हम नगमा सुनते हैं तो वादी मेहरान के फोक गुलकार अल्लन फ़कीर की याद हमारे जहनों में ताज़ा हो जाती है। और पंजाब के शहर सादकाबाद में मौजूद है अल्लन फ़कीर जूनियर, जो कि गायकी का अंदाज और हुलिया भी अल्लन फ़कीर जैसा ही बना के फिरते हैं। आज हम सादकाबाद से 15 किलोमीटर के दूरी पर संजरपुर के इलाके मोमन मोड़ पर पहुंचे हैं, जहां पर वाहद बख्श लोक फनकार मौजूद है, जो कि पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में जूनियर अल्लन फ़कीर के नाम पर जाना जाता है। वही अंदाज, वही लिबास, वैसी ही आवाज़, अल्लन फ़कीर मरहूम की याद ताज़ा करने वाला ये सादकाबाद का वाहद बख्श है, जो जूनियर अल्लन फ़कीर के नाम से मशहूर है। जूनियर अल्लन फ़कीर सिंध के मशहूर लोक फनकार अल्लन फ़कीर को अपना रूहानी उस्ताद मानता है। ये जो मेरा फ़न है, ये बाप दादा का भी फ़न था, मगर इस वक्त हम जब अल्लन फ़कीर को देखते थे तो शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के मेले पे, और पहला कलाम भी आया हुम्मा हुम्मा, तो हम इतने मुतासर में हुआ कि मेरा रूहानी उस्ताद, मैंने कहा ये भी उस्ताद है। और आज तक मैं उसके फ़न को उजागर कर रहा हूँ, पाकिस्तान कल्चर को, सिंध कल्चर को खासकर। जूनियर अल्लन फ़कीर से सूफियाना कलाम सुनने के लिए परस्तार दूर दूर से आते हैं।
जूनियर अल्लन फकीर सराइकी, सिंधी, बलोची समेत 7 ज़बानों में गीत गा सकता है। बाप के साथ बेटा भी फ़न के इस सफ़र को जारी रखने का ख्वाहिशमंद है। मेरे बाबा सही बहुत मुल्कों में गए हैं माशाल्लाह, उन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है और मेरा भी यही ख्वाब है कि मैं अपने बाबा सही की तरह जो है पाकिस्तान का नाम रोशन करूं। जब हम घर में बोर होते हैं तो हम उठ के इनके पास आते हैं, तो यहाँ बहुत मज़ा आता है, सुनते हैं इसको। अल्लन फ़कीर हम में मौजूद नहीं, मगर जूनियर अल्लन फ़कीर न सिर्फ इसके फ़न को ज़िंदा रखे हुए बल्कि आज भी देखने वाले इसको अल्लन फ़कीर समझते हैं और यही इसके फ़न का अरूज है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब बाखबर सवेरा के राउंड 2 में। और अपनी अपनी जेबों पे हाथ रखें, अपने अपने कार्ड्स को संभाल के रखें और अपने पिन्स किसी से शेयर ना करें। और वो जो आप जाते हैं ना वेबसाइट पे, आपने एक सीवी बनानी है, सीवी आपने बनाने के लिए वो कर दिया, वो कार्ड आपने नंबर उसमें डाल दिया, उसके बाद जब तक आप हयात हैं वो सीवी के पैसे आपसे कटते रहेंगे और आपको भी नहीं पता यार ये किधर जा रहे हैं, मैं क्या करूं, मुझे काम बताओ, मैं कैसे अपने आप को संभालूं। बहुत सारे ऑनलाइन फ्रॉड्स, बहुत सारे ऑनलाइन स्कैम्स हो रहे हैं। बिल्कुल, लोग कॉल कर करके आपसे पूछ रहे जी अगर आप अपनी इन्फॉर्मेशन हमें नहीं बताएंगे जी आपके अकाउंट में थोड़ी ट्रांजैक्शन ऐसी हुई है तो प्लीज़ पहले अपनी इन्फॉर्मेशन दें। अगर आप उनको इन्फॉर्मेशन नहीं देते वो कहते हैं अगर आप नहीं देंगे मैडम तो आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा। और इस टेंशन में आप फिर उनको तमाम तरफ ना सिर्फ अपना कार्ड का नंबर बताते हैं, आपके जो सवाल आपने सीक्रेट क्वेश्चन जो आपने बैंक में पहले फिल किए होते हैं वो उनके जवाब देते हैं, बल्कि जो पीछे जो 3 हिंसों वाला नंबर है ना जो कि किसी को भी नहीं बताते, अब वो भी बता देते हैं। तो फिर होता क्या है, वही जो लाहौर में हुआ जिसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन पहले नजर आ लेते हैं टॉप स्टोरीज पे। जनाब सबसे पहले तो बात करते हैं जनाब ऑनलाइन फ्रॉड्स की, और ख़ास तौर पे वो लोग जो कि अपना क्रेडिट कार्ड भरपूर तरीके से इस्तेमाल करते हैं, उन लोगों के तो बेचारों के साथ ना बहुत पैड़ी होती है। बिल्कुल शफात, क्योंकि जब लोग ट्रैवल भी कर रहे होते हैं तो यूरोपियन कंट्रीज़ में खुसूसी तौर पे ऐसा होता है कि जब आप कहीं से शॉपिंग कर रहे होते हैं अपना क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है जनाब कि आपकी इन्फॉर्मेशन वहाँ से लीक होके फिर आपकी वहाँ से बैंक से ट्रांजैक्शंस भी होना शुरू हो जाती है और पैसे कटना शुरू हो जाते हैं जिसका आपको इल्म ही नहीं है। हम ये बाहर के ममालिक में ऐसा सुनते थे, लेकिन अब लाहौर में ऐसा हुआ है कि एक ही दिन में ऑलमोस्ट 16 सार्फिन जो हैं वो बिल्कुल लुटे गए जनाब, और उनको एकदम से मैसेज आना शुरू हो गए कि उनके अकाउंट में से ट्रांजैक्शंस हो रही हैं। और सदर आरिफ अलवी ने इस हवाले से सख्ती से नोटिस लेते हुए कहा है कि इनको इनकी रकम वापस की जाए। लेकिन जब बात मसला ये कि रकम वापस भी आ जाए तो वो लोग जो कि इतने बड़े बड़े बैंक्स के फ्रॉड कर रहे हैं उनके लिए इतनी बड़ी बड़ी सजाएं ही नहीं है, वो जेल अगर जाएंगे भी तो कुछ से में छूट भी जाएंगे। क्या फायदा बैंकिंग फ्रॉड में आप जाएं फौरन से पेशतर जमानत हो जाती है, इधर बंदा दाखिल होता नहीं, उधर वो जो है 50,000 का मजलका लेके आता है, कहता है जी जमान, पता नहीं ऐसा होता है या नहीं होता, लेकिन मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग ये कि ऐसा होता है। लेकिन इस बारे में जो है हमें बैंकिंग लॉयर ही बेहतर बता सकते हैं। जनाब वकास अबरेज साहब मौजूद हैं। वकास साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए, और आपको थोड़ा सा इंतजार भी करना पड़ा। जरा तफसील से बताइएगा ये जो बैंकिंग फ्रॉड होता है, पहले तो लोग इसको जुर्म समझते नहीं है और अगर ये फ्रॉडिया पकड़ा जाए तो उसको सजा होता है कि साथ ही वो बंदा जो है वो जमानत पे रिहा हो जाता है। देखें शहबाज, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, यू हैव एब्सोल्युटली पुट द नेल ऑन द हेड। हमारी सोसाइटी के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जो प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक वे ऑफ फॉर्जरी को या इलेक्ट्रॉनिक वे ऑफ फ्रॉड को डील करता है, सेक्शन 13 और सेक्शन 14, ये 2016 के अंदर ये एक्ट बनाया गया। एक तो पाकिस्तान के अंदर ये सबसे तहीर से ये एक्ट बनाया गया, पूरी दुनिया के अंदर सोशल साइबर लॉज जितने भी थे वो बड़े एक्टिवेट कर दिए गए 2010 में, 2011 में। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में एक तहरीर से बनाया गया और फिर बनाने के बाद वो मैकेनिज्म, वो पनिशमेंट, वो सजाएं ही इन्फोर्स नहीं की जा सकी, जिससे ये शरपसंद नासिर हैं, ये फ्रॉडिये हैं, ये चीटर्स हैं, ये डिसीवर्स हैं, इनके गिर्द घेरा तक किया जा सके। जहां तक सेक्शन 13 और 14 की बात है, आपने बिल्कुल दुरुस्त बजा फरमाया कि हमारे लॉ के अंदर जो प्रोविजंस हैं वो इनसफिशिएंट है, वो इनफेक्टिव हैं। चूंकि सेक्शन 13 और 14 जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्जरी और इलेक्ट्रॉनिक फ्रॉड को डील करता है, हैकर से डील करता है, बैंकिंग इलेक्ट्रॉनिक फ्रॉड से डील करता है, उसकी सजा सेक्शन 13 में 3 साल है और जब वो इलेक्ट्रॉनिक फ्रॉड होगा तो उसकी 2 साल सेक्शन 14
اس کو ڈیفائن کرتا ہے. اور ایٹ دی ویری نیکسٹ ڈے جب 24 گھنٹوں کے اندر اس فراڈیے کو, اس چیٹر کو اگر پکڑ بھی لیا جاتا ہے, پہلے تو یہ پاکستان کے اندر ان لوگوں کو پکڑا ہی نہیں جاتا, ہمارے پاس وہ انفراسٹرکچر ہی نہیں ہے, ہمارے اداروں کے پاس وہ کیپیسٹی بلڈنگ ہی نہیں ہے کہ جس سے ان جو شر پسند عناصر کے گرد گھیرا تنگ کیا جا سکے. جب ان کو پکڑ بھی لیا جائے تو 24 آورز کے اندر اندر جب یہ لوگ کورٹ میں پیش کیے جاتے ہیں یہ offenders, تو 24 آورز کے اندر ہی ان کی ضمانت لے لی جاتی ہے, چونکہ یہ بیلیبل offenses ہیں. اور بیلیبل offenses کسی بھی ریاست کے اندر یا کسی بھی معاشرے میں اس offense کو سمجھا جاتا ہے جو کہ بہت لیس سیریس ان نیچر کنسیڈر کیا جاتا ہے. تو پاکستان کے اندر سب سے پہلے جو پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ ہے, مطلب اگر اس کو لیس سیریس اس کو کرائم اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے, لوگوں کی جمع پونجی اس حوالے سے نکل جاتی ہے. ساتھ میں وقاص یہ بھی بتائے گا, عمومی طور پہ لوگ جب کوئی بینک اکاؤنٹ پہ کھلواتے ہیں یا پھر آن لائن ایپ بھی جو اس کی ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو اس میں جو اتنا بڑا ایگریمنٹ کے اتنے پیپرز آتے ہیں نا, کوئی اس کو گو تھرو نہیں کرتا, کوئی اس کو نہیں پڑھتا. تو کیا وہاں پر بھی اس قسم کی کوئی شک موجود نہیں ہے جو کہ صارفین کو اتنی پروٹیکشن دے؟ دیکھیں صارفین کی پروٹیکشن ہے. آپ جب بھی کسی بینک کے اندر کسی بھی رقوم کا, کسی بھی آرنامنٹس کا یا ویلیوبل سیکیورٹی کو ڈپازٹ کرواتے ہیں, دس از پیورلی لائبلٹی اینڈ رسپانسبلٹی آف بینک کہ وہ آپ کی تمام چیزوں کے کسٹوڈین ہیں, وہ کہ آپ کی پراپر طریقے سے اس کی کیئر کرے. لیکن اگر بینک کے پارٹ پہ آپ کی پراپرٹی کو مس اپروپریٹ کر دیا جاتا ہے یا ہیکرز جو ہے وہ رقم نکال لیتے ہیں, دین دس از اے لائبلٹی آف بینک. اور جتنے بھی صارفین ہیں, جتنے بھی کسٹمرز ہیں, دے کین فائل پٹیشن اگینسٹ بینک ان بینکنگ کورٹس. اور اس کے ساتھ ساتھ ہیکرز کے اگینسٹ بھی, جو اگر تو معلوم ہو جائے کہ یہ جو رقم ہے یہ کس اکاؤنٹ میں گئی ہے. لیکن اس کے اندر ایک سب سے امپورٹنٹ بات جو سمجھنے والی یہ ہے کہ جتنے بھی فراڈیے ہیں, جو فارجری کرتے ہیں, جو فراڈ کرتے ہیں, وہ بوگس اکاؤنٹس کے تھرو فراڈ کرتے ہیں. اور اس کا پھر پتہ کرنا یا اس کو سیک آؤٹ کرنا یا اس کو پراپرلی انویسٹیگیٹ کرنا یا انٹیروگیٹ کرنا انتہائی مشکل کام ہے. میں آپ کے یہ چیز گوش گزار ضرور کرنا چاہوں گا کہ پاکستان میں فراڈیوں کے پاس اور فارجری کرنے والوں کے پاس تمام اکوپمنٹس موجود ہیں, تمام ٹولز موجود ہیں, تمام ٹیکنالوجیز موجود ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ہماری ایف آئی اے کی سائبر ونگ کے پاس موجود نہیں ہے. فراڈیوں کے پاس قانون کا وہ بھی ہے, ڈیفنس بھی ہے کہ وہ سکون سے اگر فراڈ کر بھی لے 24 گھنٹے میں ضمانت کر کے باہر نکل جائیں گے. بہت بہت شکریہ جی. وقاص ابریز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بینکنگ لائر ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس حوالے سے قانون سخت کیا جائے اور لوگوں کو مزید اس کے جو ہے نا قانون کے شکنجے میں لایا جائے, ادروائز لوگ محروم ہوتے چلے جائیں گے. جتنا زیادہ ہم ڈیجیٹل کی طرف جا رہے ہیں اتنے سخت ہمیں قوانین بھی چاہیے. اور اس لیے شفاعت, کیونکہ جہاں جہاں قوانین میں ایسے لوپ ہولز موجود ہوں گے, کیسے بڑے بڑے فراڈیے جو ہیں وہ قانون کے شکنجے سے بڑے آسانی سے 3 یا 4 سال کے بعد باہر نکل جائیں گے, تو اور ان کی مزید جو ہے ان کو حوصلہ ملے گا کہ بھی ہم ایسا فراڈ دوبارہ کر سکتے ہیں. خیر جی, آگے بڑھتے ہیں. اب ذرا ملکی معیشت کے حوالے سے ایک اچھی اور بڑی خبر کے حوالے سے بات کریں گے, جس میں عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے کرونا کے باوجود پاکستان کی جو معاشی کارکردگی کو قابل تعریف قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ نجی شعبے کو بینک قرضوں میں اضافے کے روشن امکانات ہیں, اور ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں کرونا سے پہلے جیسی معاشی سرگرمیاں ہوں گی. تو جناب, پاکستان میں کرونا سے پہلے ہم 1.5% کو دیکھ رہے تھے. کرونا کے دوران ہمیں لگ رہا تھا کہ شاید ہم نیگیٹو میں چلے جائیں گے, لیکن فی الحال اب موڈیز کی رپورٹ کے مطابق ہم واپس اپنی 1.5% کی گروتھ پہ رہیں گے. یہ 1.5% کی گروتھ کافی ہے یا نہیں ہے, اس حوالے سے بات کرنے کے لیے جناب ہمارے ساتھ مزمل اسلم صاحب موجود ہیں. مزمل صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. مزمل صاحب پہلے تو یہ بتائیے گا, آؤٹ لک تو مستحکم ہے, گروتھ کافی ہے؟ دیکھیں, پہلے تو آپ لوگوں کو سلام. جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ویل ایجوکیٹڈ اور انفارمڈ ادارے تھے جن کے پاس بہت کوالٹی ہیومن ریسورس اور ریسورسز اور وسائل کہ وہ پریڈکٹ کر سکیں کہ کیا مطلب آنے والے دنوں میں اکانومی شیپ اپ کس طرح کرے گی, وہ میری نظر میں فیل ہو گئے. میں اب آپ کو بات بتاتا ہوں. پہلے تو آپ شروع ہو جائیں, ورلڈ بینک, IMF, ایشین ڈیولپمنٹ بینک, یہ جو ہے جب 2018-19 میں عمران خان نے گورنمنٹ لی تھی تو یہ انہوں نے پریڈکٹ کیا تھا پاکستان کا جاری خسارہ 24-25 ارب ڈالر ہو جائے گا. وہ آج سرپلس ہو گیا 2 سال میں, غلط ہو گئی ہے. پھر جب پینڈیمک شروع ہوا, یہی ورلڈ بینک اور ان لوگوں نے کہا کہ ریمیٹنسز آدھی ہو جائیں گی, ایکسپورٹس آدھی ہو جائیں گی پاکستان جیسے ممالک کی. وہ ریمیٹنسز جو ہے الٹا 30-32% بڑھ گئی پاکستان کی.
اور جو ہے ایکسپورٹ بھی تھوڑی بہت جو ہے مطلب چال چلی لیکن وہ بھی بہتر ہے. پھر آگے شرح نمو کی جی ڈی پی جسے کہتے ہیں اس پہ انہوں نے کہا کہ منفی رہے گی. پھر اس سال کی جو 1 سے ½ % کے درمیان بات کی. اس پہ جو ہے ہمارے میں کہوں گا کہ اسٹیٹ بینک اور منسٹری آف فائنینس وہ بھی دے آر ویری کنفیوز. وہ جو ہے 1.5% کی اسٹیٹ بینک نے ابھی اپنی سرمائی رپورٹ نکالی 1.5 سے 2.5 بولا, اور جو منسٹری آف فائنینس ہے وہ 2.1%. آپ کا خادم جو آگے بیٹھا ہوا ہے جس دن جون سے جو ہے یہ چل رہی ہے باقاعدہ طور پہ ہر 15 دن مہینے 10 دن بعد ایک ہی ٹویٹ کرتا تھا ٹی وی انٹرویوز میں بھی کہ اس سال 4 سے 5% کے درمیان پاکستان کا شرح نمو آئے گا, جی ڈی پی آئے گا. ابھی یہ جو موڈیز نے رپورٹ دی ہے وہ 2022 کی بول رہے ہیں کہ 2022 میں آئے گا, اس سال جو ہے 1.5-1.5-2 آئے گا. تو ابھی بھی دے آر ویری بیہائنڈ. اور ایسی 24 کروڑ کی آبادی اور اتنی چھوٹی سی معیشت کے لیے 1.5% کی گروتھ بہت تھوڑی ہے, لیکن کچھ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. کنسٹرکشن سیکٹر بہتر ہو رہا ہے, موٹر سائیکلیں بک رہی ہیں, گاڑیوں کے کچھ نئے مینوفیکچررز آ رہے ہیں, کچھ امپرومنٹ آ رہی ہے, ٹیکسٹائل ذرا چلنا شروع ہو گیا ہے. کو آؤٹ لک بھلے ہمارا ابھی مستحکم ہو گیا لیکن وہ جو لانگ ٹرم کریڈٹ پالیسی ہوتی ہے جو کہ معیشت کی سمت طے کرتی ہے اس میں کچھ بہتری دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے ابھی انہوں نے اچھی چیز یہ ہے کہ اس کو کل اسٹیبل آؤٹ لک دیا ہے پاکستان کو. اور جیسے یہ جو باہر کی جو لانگ ٹرم کریڈٹ جو ریٹنگ ہوتی ہے آپ کی, وہ کریڈٹ ریٹنگ آپ کی جو ہے 2 چیزوں سے ہوتی ہے کہ آپ کا ایکسٹرنل ڈیفیسٹ یعنی جاری خسارہ باہر سے کیا ہے, مطلب اگر وہ بہت بڑھ رہا ہے اور آپ کے پاس اس کے وسائل نہیں ہے اس کو سپورٹ کرنے کے لیے, تو وہ جو ہے آپ کی ریٹنگ ڈاؤن ہوتی ہے. یہی تو کام ہوا پچھلے 2 سال میں. آپ $19 ارب کے خسارے سے سرپلس پہ آ گئے. میں تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں, چھوٹا موٹا خسارہ بڑھ جائے, لیکن یہ جو چیز ہے یہ آپ کی لانگ ٹرم کریڈٹ ریٹنگ کو امپروو کرے گا. جس پہ ہم اس حکومت کو بہت برا بلا کہتے تھے کہ بہت زیادہ بجلی کی قیمت بڑھ گئی, مہنگائی ہو گئی, وہ ایک بہت کڑوی گولی پل لینی تھی. وہ اچھی بات کر رہے تھے سلمان شاہ صاحب, بڑا انہوں نے اچھا الفاظ یوز کیا. کل میرے ساتھ ایک ٹی وی چینل پہ تھے, انہوں نے کہا پاکستان نے اس شوق کو ایبزارب کر لیا جو آئی ایم ایف نے بہت سخت کنڈیشنلٹیز کی تھی, عوام نے بھی اور گورنمنٹ نے بھی. اب دیر از اے ٹائم کہ سسٹینیبلٹی اور چیزیں سموتھ ہو جائیں گی. اچھا جب میں کہہ رہا ہوں جب چیزیں سموتھ ہو جائیں گی کا مطلب یہ نہیں کہ آٹا 35 روپے مل جائے گا, چینی جو ہے 60 روپے مل جائے گی. مطلب اب یہاں سے جو ریٹ آف انکریز ہے وہ ویسا نہیں ہوگا جو ہم نے پچھلے 2 سالوں میں دیکھا تھا. چل ٹھیک ہے جی, انفلیشن کی اگر جو ہے پرسنٹیج میں تھوڑی کمی آ جاتی ہے یہ بھی عوام کے لیے ریلیف ہوگا کہ وہ چیزیں جو 2 ہفتے میں 100 روپے مہنگی ہو رہی تھی وہ سال میں جا کے 100 روپے مہنگی ہوں گی. مہنگی ضرور ہوں گی البتہ. بہت شکریہ جناب, ہمارے ساتھ صاحب موجود تھے. اور اب آپ کو لیے چلتے ہیں ہم بکھر. بالکل چپات ہم بھکر لے کے جا رہے ہیں. اور دیکھیں جہاں پر ہم نے کچھ دنوں پہلے آپ کے 2 جڑواں بہنوں سے زارا اور زنوبیہ سے ملاقات بھی کروائی تھی کہ کس طریقے سے انہوں نے کتنے اچھے طریقے سے لاک ڈاؤن کا استعمال کیا ہے. ایسے ہی جناب اس لاک ڈاؤن کے ٹائم میں بھکر میں ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ ہے جن کا نام ہے مقدس, اور مقدس جو ہے لاک ڈاؤن کے ٹائم میں آرٹسٹ بن گئی. کیسے؟ عباس خان بتا رہے ہیں. خوبصورت پینٹنگ کسی ماہر مصور کی نہیں بلکہ پری میڈیکل کی طالبہ مقدس مغل کی بنائی ہوئی ہیں. سال 2020 میں پاکستان میں داخل ہونے والی کورونا وبا جہاں دنیا بھر میں خوف کی علامت بنی رہی, وہیں بھکر کی طالبہ مقدس مغل کے ٹیلنٹ کو اجاگر کرنے کا سبب بن گئی. لاک ڈاؤن نے پری میڈیکل کی طالبہ کو آرٹسٹ بنا دیا. میں نے پہلے جب کیلیگرافی کی اپنی فرسٹ لکھی تھی میں نے الحمدللہ رب العالمین, سب نے مجھے بہت اپریشیٹ کیا. مقدس کے والدین جہاں اسے ڈاکٹر کے روپ میں دیکھنا چاہتے تھے وہاں اس کی اپنی خواہش فضاؤں کو تسخیر کرنے کی تھی. بچپن میں اپنی خواہشات کا عکس کاغذ پر منتقل کرنے والی مقدس کو علم ہی نہیں تھا کہ کووڈ-19 اس کو آرٹسٹ بنا دے گا. کووڈ-19 سے پہلے میں بس تھوڑا بہت کرتی تھی پینسل کے, جیسے فری ٹائم میں میٹرک میں 9th میں فری ہوئی تو تب کر لیا. لیکن جو میں نے اپنا پروفیشن چوز کرنا تھا وہ ایئر فورس تھا, لائک ایویشن یا ایئر فورس فلائنگ کا شوق تھا مجھے. مقدس کے والد کہتے ہیں کہ شروع میں ہم اس کی اس عادت سے بہت تنگ ہوئے, مگر اس کے شوق اور صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے لاہور کالج اینڈ یونیورسٹی کے شعبہ فائن آرٹس میں ایڈمیشن کروا دیا. روز میں دیکھتا تھا اسے تو میں بھی تنگ ہوتا تھا, لیکن جب یہ کرونا آیا نا, کرونا کی وجہ سے تو فارغ تھی, کوئی کام نہیں ہوتا تھا, اسکول بند تھے, کالج بند تھے, تو پھر یہ سارا دن اسی کام میں لگی رہتی تھی. پھر میں نے دیکھا کہ اس کا شوق ادھر ہے تو پھر میں نے اسے شاباش دی ہے. آسمان کو چھونے کا خواب دیکھنے والی مقدس کے ہاتھوں سے بنے فن پارے دیکھنے والوں پر سحر طاری کر دیتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عباس خان, ARY نیوز, بھکر.
चलें जी, जनाब, हाँ। ये तो आपने देखा जी, लॉक डाउन ने बाज़ लोगों को आर्टिस्ट बना दिया हाँ। और बाज़ जगहों पे बाज़ मुल्कों की इकोनॉमी को बेहतर करती है। हाँ। देखिए ना आप, क्या खूबसूरत हमने तकाबला रखा है। लेकिन जनाब, हर फ्लेवर है, हम बताना चाह रहे हैं कि हर फ्लेवर है हमारे फ्लेवर से याद आया, बहुत सारे लोग हैं जनाब, जब भी वो दफ्तर में बैठे होते हैं, क्योंकि लॉकडाउन है, लॉकडाउन जब मतलब लॉकडाउन से पहले बहुत सारी चीज़ें कम हो, तो वो फरागत में उनको और कुछ समझ नहीं आता, या तो मक्खियाँ मारते हैं, और अगर मक्खियाँ नहीं मारते तो वो कान खुजाते हैं। कान खुजाने के लोगों ने कई टेक्नोलॉजियाँ ईजाद कर ली हैं। पहले लोग उंगली का इस्तेमाल करते थे, अब पेन, चाबियाँ, खंजर, तलवारें, हर चीज से कान साफ हो रहे हैं। जो चीज हाथ में आज जनाब उसको कान में डाल के करें, क्योंकि एक अच्छा कॉटन बड हमारे पास मौजूद है। तो होता क्या जनाब बेसिकली इससे कि हमें अक्सर पता ही नहीं होता कि हम अपने कान की ऐसी कौन सी चल्ली को ऐसा नुकसान पहुंचा देते कि हम सही तरीके से फिर सुन नहीं पाते। मतलब आजकल हमें कॉटन बड की बात की ना, डॉक्टर साहब देखें इसमें क्या। हाँ एग्जैक्टली, हम इस पर बात भी करेंगे लोग स्पेसिफिक, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि कॉटन बर्ड से जो हम कानों की जो वैक्स निकालने की कोशिश कर रहे थे ना, क्योंकि हमें सही तरीका तो आता नहीं है, तो हम कॉटन की वैक्स को मजीद अपने कान के अंदर कर देते हैं। फिर हम कहते हैं जी मेरे कान में दर्द हो रही है। वो अम्माएं जो है ना, जो नहलाने के बाद अपने बच्चों को कहती हैं कि ये लो बेटा कॉटन बड और जरा अपना कान साफ करो, वो बच्चा कॉटन तो साफ कर लेता है, लेकिन उसके लिए फायदेमंद है, नुकसान है हम नहीं बताएंगे, डॉक्टर साहब बताएंगे। डॉक्टर साहब जनाब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर ENT स्पेशलिस्ट है जनाब आतिफ हफीज साहब। सर बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सर पहले तो ये बताइएगा, ये कॉटन बड का जो मसला है ये क्या है? पहले तो सबसे पहले थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी ऑन अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट। दूसरी बात ये है कि मुझे आपका जो ओपनिंग सेंटेंस पसंद आया, आई जस्ट लव इट, क्योंकि मैं भी अक्सर यही कहता हूँ। लोग पूछते हैं कि जी, जब पेशेंट आते हैं और पूछते हैं कि जी कान में बहुत ख़ारिश हो रही है और हमें कान खुजाना पड़ता है, तो मैंने कहा कि आप फारिग रहते हैं या रहती हैं? क्योंकि कान खुजाना जो है वो मुहावरत नहीं, हकीकत में भी फारिग आदमी का काम है। कोई मसरूफ़ आदमी कान नहीं खुजा सकता, राइट? तो इस वजह से जो है वो ज़ाहिर है जब फारिग होंगे तो कान खुजाएंगे, और जब फरागत में इस किस्म के काम होते हैं ना, खाली दिमाग शैतान का होता है, तो जब वो शैतानी अमल, तो मैं उसको कहूँगा करेंगे, जब कान खुजाएंगे तो उससे नुकसानात ही होंगे, फ़ायदा तो कुछ नहीं होगा। सही। तो दूसरा आपका सवाल जो कॉटन बड पे था, बराह रास्त कॉटन बड जैसे अभी भी मैं बात कर रहा था, तो महीने के सौदे में लोगों के साथ आती है कॉटन बड। चेयर जाएंगे तो आप देखेंगे उन्होंने 2 डब्बे उठाए कॉटन बड के डाल दिए। कॉटन बड को मैं कहता हूँ कि ये वो चीज़ है, या अगर आप मुझे इजाज़त दें थोड़ा सा इंग्लिश में बोलने की, दिस इज़ द लाउजिएस्ट थिंग एवर मेड फॉर अ स्पेसिफिक पर्पस। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है ना? देखें, अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखें, मैं चाहता था मेरे घर में कॉटन बड्स नहीं होती, वरना मैं एक आध लेकर आता डेमोन्स्ट्रेट कराने के लिए कि हाउ इट वर्क्स एंड हाउ इट गिव्स यू द हार्म। देखें, कॉटन बड जो होती है ना, उसका मकसद जो लोगों का होता है जी, कान में पानी चला गया तो उसको साफ़ करें। कान का शेप अगर हम देखें, या अगर होता कोई इस तरह, तो इस तरह का होता है कि उसके अंदर पानी ठहरता नहीं है, निकल जाता है। मैंने तो कभी साफ नहीं किया, मेरे कान में अल्हम्दुलिल्लाह पानी नहीं है। स्विमिंग के बाद भी हमने सिर्फ झटका दिया है, एंड इट कम्स आउट, पानी निकल जाता है। आपने किसी को देखा कि स्विमर निकला वो बाहर स्विमिंग करके ओलंपिक्स के अंदर, और उसने जो है वो कान से कॉटन बड नहीं, दे नेवर डू दैट, ठीक है? अगर आपको बहुत है तो आप ईयर प्लग्स रख लें, कोई कॉटन रख लें। अच्छा, एक चीज़ से होगी तो खुश नहीं होता। दूसरी चीज़ ये कि आप घर पे तजुर्बा करके देख लें, आज जितने लोग देख रहे हैं और उनके पास कॉटन बड है, जस्ट पुट अ ड्रॉप ऑफ वाटर ऑन द टेबल, और उस कॉटन बड को आप उस पर रख के देखें, ये एब्जॉर्बेंट होती है या नहीं होती? नहीं होती, क्योंकि ये जो कॉटन इसके ऊपर चिपकी होती है उस स्टिक के साथ, वो ग्लू के साथ चिपकी होती है। अब जब ग्लू ही ने सैचुरेट कर दिया उसको, या उसको पूरा चिपका लिया है, तो आप देखें कि वो पानी को कैसे जज्ब करेगी, ठीक है ना? वेरी मिनिमल अमाउंट ऑफ वाटर, एक ड्रॉप भी वो पूरा जज्ब नहीं कर सकती, सिर्फ गीली हो जाएगी शायद, ठीक है? तो पानी को साफ करने का कॉन्सेप्ट तो यहाँ पे खत्म हो गया। वैक्स तो उतार सकती है। एक मिनट, दूसरी चीज़ जो है वो ये है, इसी तरफ मैं आ रहा हूँ, साफ वाफ नहीं होता। दूसरी चीज़ ये है कि वैक्स एक ऐसी रतूबत है जिस्म की जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हमारी आँखें, खुदा न खास्ता अगर किसी की आंखें ड्राई हो जाएं तो उससे पूछें कि उसको कितनी तकलीफ होती है। किसी का मुंह खुश्क हो जाए, उसको थूक ना आता हो, तो ड्राई माउथ इज अ मतलब आपके लिए तकलीफ दे चीज़ है। मिसाल के तौर पर रोज़ा रखते हैं रात को, अब जब गर्मियों में आजकल मई जून में आते हैं तो क्या हालत होती है, बात करने का भी दिल नहीं चाहता, आदमी का मुंह बिल्कुल सूख जाता है। और जिनको सोचें कि ये मर्ज, ड्राइनेस जो है वो बहुत ज़्यादा ज़ाहिर एक प्रॉब्लम है किसी भी जगह का। अल्लाह ताला ने 75% पानी रखा है, प्रोटेक्शन की लेयर तो वैक्स जो है वो एक आपकी ऐसी है जैसे आप किसी गाड़ी में या पुर्जे में जो है वो ग्रीस लगाते हैं ताकि उसमें ड्राइनेस ना हो।
फिर ये बहुत सारे फंक्शन, क्योंकि देखें अल्लाह मियां ने कान बनाए, यहाँ से ये साउंड कलेक्ट करता है, ये इसी तरह का ना जैसे एक आप यूं करके Antenna करते है हैं, जैसे। कलेक्ट करते हैं, ठीक है ना, इट्स अ कलेक्टर ऑफ साउंड। तो उसके बाद फिर ये जाती है और अंदर जाके पर्दे पे लगती है। पर्दे के आगे कोई और लेयर नहीं है, जैसे आंखों के हमारे आईलेट्स हैं, लेकिन कान के पर्दे के आगे सिर्फ ये कान का शेप है, जो बच्चों में तो बहुत ही सीधा होता है, एडल्ट्स के अंदर जो है वो थोड़ा सा कर्व्ड होता है, जरा सा उसकी डायरेक्शन पीछे की तरफ होती है। तो इट इज द नेचुरल प्रोटेक्शन दैट इट गिव्स, अल्लाह ताला ने कुदरत में रखी हुई। अब आप जब कॉटन बड डालते हैं तो दो चीज, अच्छा फिर कान का जो सुराख है इसको भी जहन में रखें, क्योंकि बहुत बड़ी चीज नहीं होती है जो सुराख है हमारा, छोटा सा ही होता है ना, मुख्तलिफ साइज होते हैं। बहुत बड़ा अगर हो गया तो भी वो 1 सेंटीमीटर से ज़्यादा एक्सटर्नरी कैनाल नहीं होती, बहुत ह्यूज आदमी कोई होगा उससे छोटी होती। अब इसका आप डायमीटर देखें कॉटन बड का, और स्पेशली जो आपने बात की कि बच्चों का, तो बच्चों के कान तो वैसे ही छोटे होते हैं, वो माएँ उनको खुद से करती हैं या बेबी चंद महीने का, और वो कॉटन बड उसमें डाल रही हैं। तो देखिए अब आपने एक तसव्वुर कर लें कि एक कोई पिस्टन है या कोई चीज है ऐसी, तो उसका उसके अंदर ग्रीस आप लगा दें, उसके बाद उसमें उसी का आप पिस्टन उस रिंग के अंदर या उस सिलेंडर के अंदर आप पुश करेंगे तो वो सारा वैक्स आपका पीछे पुश होता चला जाता है। डॉक्टर साहब पहले बात भी करेंगे, लेकिन हम अपने यहाँ पे देखते हैं कि लोगों को फिर भी ना काफी ज्यादा जी कान का हमने वैक्स साफ कराना है। अच्छा हम लोग तो चले कॉटन बड्स पर इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन एक तबका ऐसा भी है कि जो कि स्पेसिफिकली रुख करते हैं जनाब बस अड्डों का, ट्रेन अड्डों का, जहाँ पे एक भाई साहब कान के अंदर घुस के मैल होता है प्रोफेशन। हाँ, तो वो जो कान वो क्या करता है पता आपको? वो कुछ नहीं करता, वो अंदर ऐसे डालता है और उंगली उमलता है तो इतना सारा मैल उसके हाथ से आ जाता है। ये तो काली शोभा है ना, उसके पास हर आदमी के कान का अगर वो मैल नहीं निकालेगा जरूरी, देखें अच्छा 80% लोगों के कान में मैल जमा नहीं होता। मैंने, या हो सकता है आपने भी, या ज़ाहिर है जितने अब मेरे पास अगर रोज़ाना मिसाल के तौर पर फॉर एग्जांपल एक हम ले लेते हैं कि अगर मैं 40-50 मरीज रोज़ाना के देखता हूँ तो उसमें से 5-6 के कान में मैल होता होगा, दैट मीन्स कि इट इज़ लेस देन 10%, ठीक है ना। सबके कान में तो मैल जमा नहीं होता, और एक नेचुरल जो है वो एक लेयर होती है जिसको डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं होता। जो एक्स्ट्रा वैक्स होता है वो बीच में पड़ा होता है, एंड व्हेन यू पुश इट या आप कॉटन बड करेंगे तो ये जाके पर्दे के साथ इरिटेटिंग होता है। ये जो कान का मैल है ये बाज लोगों के लिए जिनको ज्यादा होता है उनके लिए इरिटेटिंग होता है, आवाजें बाज दफा सही सुनाई नहीं देती, डिस्टर्बेंस वैसे भी रहती है, चक्कर आते हैं कुछ लोगों को बाजू का वैक्स ज्यादा हो जाए। सफाई का क्या तरीका कार है, कैसे करवाई जा सकती है, क्या करना चाहिए? देखें इसका, जैसे मैंने कहा 80% लोगों को जमा नहीं होता है, ये कुदरत का निज़ाम है। जिस तरह नाखून है आपका, इलेक्शन में वोट तो देते होंगे आप, यहाँ पे वो आपको अनमिट स्याही लगा देते हैं, फिर वो आप चाहें भी तो उसको मिटा नहीं सकते क्योंकि अब तो ऐसे केमिकल आ गए हैं कि निकाल के आप दोबारा डाल दें। लेकिन यूजुअली अगर आपने ऑनेस्टली डाला है वोट तो ये यहाँ से ट्रैवल करता है, और जब तक आप वो नाखून अपना क्लिप नहीं करेंगे उस वक्त तक वो निशान आपको रहता है, ठीक है ना। ये कभी भी आपको इसी तरह से कान की जो स्किन है अंदर की, वो अंदर से बाहर की तरफ ट्रैवल करती है और वो अपने साथ इस वैक्स को बाहर लेकर आती है, ठीक है ना। हमारे जो है वो लाइक हमारा जो मज़हब है, मैं तो ये कहता हूँ कि वो, मैं क्या कहता हूँ है ही कि मुकम्मल दीन है, ठीक है ना। हमें वुज़ू में क्या सिखाया, 5 दफ़ा आप मसा करते हैं, अगर तो नाक में पानी डालें, अंदर कुल्ली करें, गरारा करें, लेकिन कान के अंदर पानी डालने को नहीं कहा गया, बिकॉज इट इज़ नॉट नीडेड, ठीक है ना। जब आप मसा करते हैं तो जितना वैक्स बाहर होता है वो थोड़ा बहुत आप उंगली के साथ साफ कर लेते हैं, ठीक है। अगर इसके अंदर कोई ऐसा सफाई का निज़ाम होता तो हमारे वुज़ू या गुस्ल में ज़रूर होता कि यार इसको सिरिंज लेके अंदर से जो है ना वो आपने साफ करना है। डॉक्टर साहब दिस इज ब्यूटीफुल, लेकिन अक्सर हम लोगों को देखें कि लोग स्पेसिफिकली डॉक्टर्स के पास भी जाते हैं अपने कानों की वैक्स साफ करवाने के लिए, और मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा भी है, और बाद में फिर वो मुसलसल ये शिकायत करते हैं कि उनको सर में दर्द बहुत ज़्यादा रहती है, क्योंकि एकदम वो कहते हैं जी कान की सफाई बहुत, तो इसका क्या कनेक्शन है? नहीं देखें, मेरा ख्याल है विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट आई डोंट एग्री विद दैट, कान के मैल का या कान की सफाई का सर के दर्द से कोई ताल्लुक नहीं है, Maybe it's a dryness? कोइंसिडेंट हो सकता है, नहीं। देखें उसके साथ ये होता है कि अब कौन करने वाला साफ है। अब इसमें देखें ये बड़ा सिर्फ इसी बात पे मैंने कहा, अभी मैं वारिस से ये कह रहा था कि मैं तो 1 घंटा बोल सकता हूँ, ठीक है ना, आपके पास टाइम नहीं होगा, मेरी बातें ख़त्म नहीं होगी। देखें अगर हम इसी को अगर हम बिल्कुल क्लियरली कर लें ना, तो वैक्स को जब कहते हैं डॉक्टर साहब कैसे साफ करें, तो मैं कहता हूँ इसके 2 तरीके, या तो कुदरत साफ करती है या इंटी स्पेशलिस्ट करता है, नॉट इवन अ कॉमन डॉक्टर। जैसे कि आपने देखा कि बहुत सारे क्लिनिक्स के ऊपर मालूम एक डिस्पेंसर बिठा हुआ है, नॉट इवन डॉक्टर हिमसेल्फ, वो सिरिंज लेके पानी मार रहा होता है, उसको कुछ नहीं पता होता कि अंदर क्या है, कहाँ लग रहा है, पानी किस प्रेशर से मारना है, उसने देखा ही नहीं कान को अंदर, उसको क्या पता, बस उसने डाला, वो थोड़ा सा मैल निकला, वाह वाह जी, उसी में
कि बाहर कैनाल में भी ट्रॉमा होता है, फिर दैट इज वेरी पेनफुल, कान का दर्द जो है वो जिसको होता है उससे पूछे कि वो जो ENT स्पेशलिस्ट पर जो सक्शन पंप्स होते हैं, सेक्शंस होते हैं, दैट इज द सेफेस्ट के जरिए दैट इज द सेफेस्ट मेथड। जो ENT स्पेशलिस्ट है, द वन हु कैन सी द टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, जो आपका ईयर ड्रम देख सकता है, उसी को ये हक पहुंचता है कि वो कान को साफ करें। देखिए, आंख और कान दो ऐसी नाजुक चीजें हैं कि अगर इनका कोई डैमेज हो गया तो इनका कोई टिम्पैनिक मेम्ब्रेन अगर आपके कान के पर्दे में सुराख हो गया तो वो हील भी हो गई तो वो नेचुरल का नेमुल बदल नहीं हो सकता। इट्स जस्ट अ मेकशिफ्ट अरेंजमेंट। ठीक है, जाहिर है हमारे पास आते हैं, हम करते भी हैं सर्जरी, लेकिन वो नेचुरल के जैसी कभी भी नहीं हो सकती, क्योंकि आप कुछ भी कर लें, उसकी जो मैंने कुदरत ने रखा है उसके अंदर 3 लेयर्स होती हैं। इस छोटी सी टिम्पैनिक मेम्ब्रेन जैसे जो कि लेस देन 0.1 मिलीमीटर उसकी थिकनेस होगी, उसके अंदर भी 3 लेयर्स होती हैं जो कि उसको स्टिफनेस देती हैं। जब आप परफोरेशन कर देते हैं या वो खुद से भी हील हो जाती है, छोटे सुराख अक्सर खुद से भी भर जाते हैं, तो भी उसकी एक जो बीच की समझ लें कि एक तय होती है वो वापस नहीं आती। तो वो किसी भी जगह स्कार होता है तो वो तो एक अलग टिश्यू से रिप्लेस होता है, नेचुरल नहीं होता। तो कान का पर्दा कभी भी रिप्लेस नहीं वन होता। थिंग सर क्विकली, बहुत सारे लोगों को कोरोना हो रहा है, बहुत सारे लोगों को फ्लू हो रहा है। फ्लू का एक पहला सिम्टम कान में खारिश या गले में खारिश, क्या करना चाहिए? कान खुजलाएं, कैसे उस इरिटेशन को खत्म करें, क्या किया जाए? खारिश तो नहीं करनी चाहिए, खारिश नहीं करनी चाहिए, लेकिन इरिटेशन हो रही है। देखिए, इरिटेशन है बहुत, अगर आपको अर्ज हो रही है कि मुझे कान खुजानी है, तो मैं तो लोगों से ये कहता हूँ कि वो इतना शायद उनके लिए सेटिस्फैक्ट्री ना होता हो। पहली चीज़ तो ये कि अपनी तवज्जो डाइवर्ट करें। मोस्ट ऑफ द टाइम कुछ डिजीजेज ऐसी हैं, जैसे कान में फंगस हो गया तो वाकई खारिश होती है, उसमें पानी से बचाएं, उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लें, उसके ड्रॉप्स आते हैं, उसकी दवाई आती है, वो आप लें, डॉक्टर के पास जाएँ, वो आपको बताएगा, और फिर फंगस को रिमूव करना होता है। वो भी अगेन आप कॉटन बड से तो कर ही नहीं सकते, क्योंकि वो इतना स्टिकी होता है, वो दैट हैज़ टू बी रिमूव बाय द सक्शन। वो भी मैं कहता हूँ कि फंगस का भी क्या है, बहुत दर्द हो रहा है तो वो कहते हैं डॉक्टर साहब अभी साफ नहीं हो सकता। मैंने कहा नहीं, पहले तो हम इसको मारेंगे, उसके बाद इसकी लाश उठा लेंगे जब फंगस मर जाएगा। बिकॉज अगर वो लाइव होता है तो उसकी जो रूट्स होती है वो कान की स्किन के अंदर दबी हुई होती है, तो उसको आप फ्लू के लिए फिर क्या करें? फ्लू के लिए जो है वो ये होता है, फ्लू में खारिश नहीं होती लेकिन डिस्कम्फर्ट होता है, एलर्जी, तो उसके लिए उमूमन एंटी एलर्जी जो है वो काफी काम कर जाती है। बस ये है, लेकिन हम खुद से छेड़छाड़ ना करें, खुद से डॉक्टर बनने की कोशिश ना करें, वरना हम अपने कान के साथ एक बड़ा नुकसान कर सकते हैं। तो वो खवातीन, वो लोग जो मुझे देख रहे हैं जो कि अपने बालों की हेयर पिन भी कान में डाल लेती हैं, वो लोग जो कि टूथ पिक भी कान में डाल लेते हैं दांतों में डालने के बजाय, वो खैर ऑल्सो नॉट दैट गुड। फ्लॉसिंग करनी होती है, तो जो चीज़ हाथ में मिल जाती है जैसे पेन भी, इसको कान में ना डालें खुदा के लिए। ये कान जो है ना, मतलब इसमें अगर वैक्स आ जाती है, जैसे डॉक्टर साहब कह रहे थे कि ये बड़ी अच्छी, इट्स गुड फॉर योर ईयर्स, आपकी समात के लिए अच्छी। जैसे आपके गोडे में से अगर वो कहते हैं ना ग्रीस से निकल गई तो फिर आपके गोडे चलना एक उम्र का एक हिस्सा आता है, बंद हो जाते हैं। वाह वाह वाह, खुदा के लिए ऐसा ना करें। तो शफात, वैसे सिर्फ एक चीज आप भूल गए, अक्सर लोग जो वेले बैठे होते हैं वो अगर कान में उंगली डाले ना, वो नाक में भी डाल लेते हैं। People love to pick their nose, specifically in public। हाँ, इस पे फिर मेरे ख्याल में हर पाकिस्तानी हम लोग इस पे काफी ज्यादा वो लगता है, अपने कानों की हिफाजत करें जनाब, ऐसा ना हो कि कान पड़ी आवाज सुनाई ना दे। थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद हम आपको लेके जा रहे हैं मुल्तान, जहाँ की बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में ऐसे गमले तैयार किए जा रहे हैं जिसमें खाद की जनाब आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ती। उनकी शुबा हॉर्टिकल्चर में खुसूसी गमले तैयार करके उनमें सब्जी और फिर फूलों की जो काश्त है ना, वो शुरू कर दी गई है। माहिरीन नबातात कहते हैं कि ये जो गमले हैं ना जी, ये तैयार किए हैं वैसे तो गोबर से, लेकिन इनमें आपको फिर जो है ना खुद से खाद डालने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि ये बस आपके घर में, किचन में, किसी ऐसी जगह पे जहाँ रोशनी कम हो, जहाँ पानी का ज़रा वो हवा का गुजर बसर पूरा ना हो, तो ये पौधा ना वैसे ही अपनी जो डाइट है वो गमले से ही हासिल कर लेता है। ये देखें ना, साइंस है। और ज़रा जो आपके जो रोज़मर्रा के मामूलात हैं, जो आपका रोज़मर्रा का शौक है गार्डनिंग का, वो वैसे पूरा हो जाता है। बिल्कुल शफात। और इन गमलों में आपको बताएं जो उगी हुई सब्जियां हैं ना, उसमें भी इजाफी खाद की जैसे भी हमने बात की है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि इजाफी खाद की ज़रूरत नहीं होगी तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। अब सब्जियां भी काफ़ी ज़्यादा सेहत बख्श होंगी, क्योंकि वो किसी नाले के गंदे पानी में नहीं उगी होंगी, यानी कि कम खर्च बाला नशी वाला ये सीन हुआ है। अब सिर्फ ये मुल्तान में ही फॉर्मूला क्यों अपनाया जा रहा है, ये बाकी शहरों में फॉर्मूला कब आएगा, और जो बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में जिसका इफ्तिताह किया गया है वो मुल्तान के लोग कब से करना शुरू करेंगे, इसी वाले से बात करेंगे। बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर आमिर नवाज खान साहब अब से थोड़ी ही देर में हमारे साथ मौजूद होंगे, और फिर हम उनसे पूछेंगे ज़रूर कि भाई ये तो बताएं कि जो नामियाती या जिनको आप ऑर्गेनिक, जिनको हाँ ऑर्गेनिक ज़्यादा आसान वर्ड है जो हम सबकी समझ में आ जाता है, तो किस तरीके से फ़ायदा देंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया बाखबर सवेरा को वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब, ये बड़ा मुनफरिद किस्म का प्लान है, बड़ा मुनफरिद किस्म की चीज़ें डिज़ाइन की, गमला डिज़ाइन किया आप बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी वालों ने। ये ऑर्गेनिक गमला जो है किस तरीके से फ़ायदा देगा हमें?
जी बहुत शुक्रिया आपका अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट करने के लिए। और बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में हम मुख्तलिफ जो है इनोवेशन उस पर काम कर रहे थे। तो हमने सबसे जो हमें इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम आ रहा था हमारे व्यूअर्स के लिए, जो हमारे लोग घरों में स्पेशली किचन गार्डनिंग करते हैं, कोई भी सब्ज़ी ग्रो करना चाहते हैं, फूल ग्रो करते हैं, तो प्लांट का जो है न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है। तो ऑलरेडी जो है डिफरेंट किस्म की इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र मार्केट में मौजूद हैं। तो एक तो वो कॉस्टली होती हैं, दूसरा उनको वो रिजल्ट नहीं आता। तो इस पे हमने वर्किंग करते हुए ये चीज़ जो है एक इनोवेशन की है, और इसके अंदर टोटल जो है नेचुरल ऑर्गेनिक मैटर को यूज़ किया गया है। और हम चाहेंगे कि उस पर आप ज़रा तवज्जो फरमाएं। हम रहते हैं कराची में। कराची में ना वैसे तो आप बाहर जाएं और कोई क्यारी वैरी लगाने की कोशिश करें तो उसके लिए पहले तो मट्टी इंपोर्ट करनी पड़ती है। मट्टी बड़ी महंगी है यहाँ पे, मतलब ऐसा नहीं है कि आप कहीं भी कहीं से भी मिल जाए। फिर उसमें बहुत सारे पौधे हम लगाते हैं, वो उगते ही नहीं। वो कहते हैं भाई ये इस मट्टी को सूट ही नहीं, क्योंकि रेतीली मट्टी है, रेत का कंटेंट बहुत ज़्यादा है। और ख़ास तौर पे जो कराची के पॉश एरियाज़ हैं वो साहिल समंदर के आसपास हैं, तो वहाँ तो वैसे ही जो है वो मट्टी। तो ये जो गमले हैं, ये क्या इनमें जो लगाए हुए पौधे हैं उनको हम इस तरह क्यारियों में शिफ्ट कर सकते हैं गमला लगा के? आप मेरी बात समझ गए होंगे मैं क्या चाह रहा हूँ, कि ये यहाँ की एनवायरनमेंट को सूट करेंगे? जी जी बिल्कुल बिल्कुल, ये बेस्ट सोल्यूशन है। ये छोटा सा 6 इंच का अपने पॉट डेवलप किया जो कि टोटल ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक है। आप उसको किसी भी बड़े गमले में, अगर आपके घर में क्यारी की जगह नहीं है, जैसे छोटे घर होते हैं, 3 मरले का घर है, 5 मरले का, या आप फ्लैट्स में स्पेशली कराची में जैसे 10वीं मंजिल पे कोई रह रहा है, उसकी नीड है, उसने शौक पूरा करना है। ये 6 इंच का गमले में प्लांट बेसिकली जर्मिनेट कर जाएगा, उस सीडलिंग को आप उसमें ट्रांसप्लांट करके उस बड़े गमले में शिफ्ट कर लें या किसी भी क्यारी में, तो ये सक्सेसफुली ग्रो हो सकता है। डॉक्टर साहब, अभी तक क्या कुछ एक्सपेरिमेंट किया गया है? अगर हम घरों में इसको किचन गार्डनिंग के लिए भी इस्तेमाल करें तो क्या क्या चीजें इसमें आराम से उगाई जा सकती हैं? इस पे जो देखिए सब्जियां हैं, बेसिक से हमारी अनियन है, गार्लिक है, धनिया, पुदीना, हमने इसमें पोटैटो भी हमने ट्राई किया हुआ, ठीक चल रहा है। तो कोई भी क्रॉप है, ठीक है, प्लांट को बेसिकली एक मीडिया चाहिए और मीडिया में न्यूट्रिशन होनी चाहिए। ऑलरेडी आपका जो मीडिया तो था कोई भी मिट्टी है, सॉइल है, लेकिन उसमें न्यूट्रिशन नहीं थी। तो जब उसमें न्यूट्रिशन ऐड हो जाएगी तो दैट विल सॉल्व योर प्रॉब्लम। आमिर साहब, अब बहुत सारे पौधे ऐसे हैं, जैसे गुलमोहर है, उसको बड़ी केयर चाहिए होती है और मिट्टी को बड़ी हिफाजत चाहिए होती है। कंगी पाम है जो कि डेकोरेटिव भी है, खूबसूरत भी है, बड़ी हिफाजत चाहिए होती है, बड़ा टेक्निक से उसको उगाना पड़ता है। ऐसे पौधों के लिए जो कि डेकोरेटिव है, एस्थेटिक्स ज्यादा है उनमें, उनके लिए गमले मुफीद है? जी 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 बिल्कुल। देखिए अभी हमने छोटे साइज का पॉट डेवलप किया था, क्योंकि जो मौसमी पनीरियां होती हैं, ये सब्जियां, ये तो शैलो रूटेड होती हैं, दे आर इजी टू ग्रो इन इट। और इसके साइज को हम बड़ा कर लेंगे तो डेफिनेटली यू कैन ग्रो एनी क्रॉप। सही जी। चलें जी, उम्मीद करते हैं कि ये आप बड़े पॉट्स भी बनाएंगे, और जब ये बड़े बनाएंगे तो वो जो डेकोरेटिव पॉट्स हैं, जो जिनकी ज़रा डीप रूट्स होती हैं, वो भी इसमें कवर होंगे। और बहुत ज़रूरी है जनाब, क्योंकि जो फूल है ना, ये एक हुस्न है, और जिस घर में ज़रा फूल खिले हुए हो वो वैसी ज़रा आबाद लगता है। बहुत शुक्रिया जनाब। डॉक्टर आमिर नवाज खान, एसोसिएट प्रोफेसर जनाब बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी के, वो मौजूद थे, बता रहे थे जनाब गोबर से तैयार करता गमलों के हवाले से। बिल्कुल जी, और ऑर्गेनिक गमले जो हैं ये बड़े मुफीद भी लग रहे हैं। अब जरा आगे हम आपको जनाब लिए चलते हैं एक ऐसे शहर में जहाँ के किन्नू बड़े मशहूर है। वैसे तो हम भावलपुर की बात करें, भावल नगर की बात करें, बुरेवाला की बात करें, सरगोदे की बात करें, एग्जैक्टली बुरेवाला, तो वहाँ के जनाब किन्नुओं की तो क्या ही बात है। लेकिन जनाब ये जो शाहकोट है ना, इसके किन्नुओं की भी अपनी ही मिसाल है, जो कि हमें बता रहे हैं शहजाद नासिर। मौसम सरमा का खूबसूरत फल किन्नू जहां अपने रंग से पहचान करवाता है, वहीं पर खाने में भी मजेदार है। किन्नू मोटापे को कम करने के साथ साथ मुख्तलिफ विटामिन से भरा हुआ है। किन्नू के छिलकों में विटामिन सी, विटामिन ए, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस भरपूर मकदार में मौजूद होते हैं। छिलके मसाज करने के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं। माल्टा मेरा पसंदीदा फल है, ये मुझे बहुत मजेदार लगता है, और जब इसे धूप में बैठ के काला नमक लगा खाएं तो ये बहुत मजेदार लगता है। आज भी मैं बाग में आया हुआ हूँ और ये मैं अपना पसंदीदा फल खाने के लिए आया हूँ। विटामिन सी पाए जाते हैं, और ये हमारे पास जो लोग इसको ज़्यादातर ख़रीदने के लिए तशरीफ़ लाते हैं, वो ज़्यादा स्किन के लिए इसे इस्तेमाल करते हैं, ताकि उनकी स्किन जो सर्दियों में आके ख़राब हो जाती है, उसके लिए बहुत बेनिफिट है। ये बागात में बैठकर किन्नुओं को खाने का तो अपना ही मजा है। खूबसूरत रंग वाला ये फल अपने अंदर बहुत से विटामिन समोए हुए है। कैमरामैन मोहम्मद इमरान सहेल के साथ शहजाद नासिर, ARY न्यूज़, शाहकोट। तो जनाब वो लोग
جو کنو کھانے اور کنو دیکھ کے ذرا جو ہے موڈ ریلیکس کر چکے ہیں ان کو میں مزید ریلیکس کر دیتے ہیں جناب، اور مزید ریلیکس ایسے کرتے ہیں کہ آپ کو ایک چنگی خبر سناتے ہیں، اور وہ یہ خبر جو ہے یہ صرف اور صرف خیبر پختونخوا کے لوگوں کے لیے ہے. میں ابھی بتانے ہی لگا تھا لوگوں کو کہ تم سب بندے خوش ہو جاتے ہیں شفاعت، میں بھی ایک دم خوش ہو گئی تھی کہ ہو سکتا ہے اس میں میرا بھی کوئی فائدہ ہو. چلے ٹھیک ہے جناب، خیبر پختونخوا کی بات کر لیتے ہیں، مدیہ کی بات مان لیتے ہیں جناب. وہاں سے اچھی خبر یہ ہے کہ عوامی نمائندوں نے لوگوں کو جو درپیش ہے نا بڑا اہم مسئلہ وہ حل کر دیا، اور کے پی کے اسمبلی نے جناب کورونا کے پیش نظر جو زائد العمر شہری ہیں ان کو پبلک سروس کمیشن کے جو 2 سال کی رعایت ہے نا اس سے دینے سے متعلق قرارداد منظور کر لی. بالکل جی، بڑا اچھا ایک قدم ہے جو کہ قابل ستائش بھی ہے، اور اس اہم ایشو پر حکومت اور اپوزیشن دونوں ایک پیج پر دکھائی دے رہی ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی میں یہ جو قرارداد تھی یہ متفقہ طور پر منظور کی گئی، اور گزشتہ سال کورونا کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں سرکاری ملازمتوں کے لیے جو پبلک سروس کمیشن کے امتحانات تھے وہ روک دیے گئے تھے، اور صوبائی حکومت کی جانب سے پھر سرکاری ملازمتوں کے اب دوبارہ اشتہارات جو ہیں وہ بھی دینا شروع کر دیے. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے جناب ہمارے رکن کے پی اسمبلی ڈاکٹر سمیرہ شمس موجود ہیں جی، ان کو شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ جی ہمیں وقت دینے کے لیے. پہلے تو بتائیے گا یہ 2 سال کی رعایت کے حوالے سے اب جو قرارداد پاس کی گئی ہے یہ کیا معاملہ ہے، کس طرح یہ قرارداد پیش کی گئی، کیوں ضرورت پیش آئی، ذرا اس حوالے سے بتائیے. جی ایک تو میں کلیئرٹی کر دوں، پہلے ہم سوچ رہے تھے کہ ہم اس کو پبلک سروس کمیشن تک ہی محدود رکھیں، پھر اسپیکر صاحب کی تجویز تھی کہ اس کو اوورال جرنل جتنے بھی پروونشل ڈپارٹمنٹس ہیں، کیونکہ اس کے بھی کچھ اشتہارات آ چکے ہیں جس میں کرونا کی وجہ سے بہت سے لوگوں نے اپلائی نہیں کیا، اور کرونا کے پیریڈ میں میرے خیال سے وہ اشتہارات تھی بھی نہیں، اب اس کے بعد آئے ہوئے ہیں. اور کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو بس وہ بارڈر لائن پہ تھے، ایج لیمٹ کا ایشو آ رہا تھا، تو جو کہ کرونا کی وجہ سے عالمی وبا تھی، کاروبار بھی افیکٹ ہوئے ہیں، لوگوں کی جابس بھی افیکٹ ہوئے ہیں، اور اب جو ہماری نئی نسل آ رہی ہے ان کو جاب کی اپورچونیٹیز میں بھی ایج کا ایشو آ رہا ہے، اور ایج ہو گئے، تو یہ ایک اہم ایشو ہے جو گورنمنٹ خود چاہتی تھی کہ ریزولوشن آئے. اور میں شکر گزار ہوں کہ اس میں اپوزیشن کے ایم پی ایز نے بھی ہمارا ساتھ دیا، اور میرے خیال سے عوامی اس میں مفاد میں اگر اپوزیشن اور ٹریجری بینچز ساتھ ہو کہ اس طرح کی اور ریزولوشن بھی لائے اور عوام کو فائدہ پہنچائے، تو میرے خیال سے بہت اچھا اقدام ہے. اور گورنمنٹ بھی ایسی ہی چاہتی ہے کہ ہمارے ایم پی ایز اس طرح سے ایکٹیو رہے اور ڈفرینٹ مسائل عوام ہم تک پہنچائے اور ہم خود بھی آبزرو کریں. ڈاکٹر صاحبہ یہ تو بہت اچھا ہوا کہ قرارداد منظور ہو گئی ہے، لیکن اب ذرا امپلیمنٹیشن کے حوالے سے بات کر لیں، کیا اقدامات کیے جائیں گے اس حوالے سے؟ کوئی رکاوٹ تو نہیں دیکھ رہی ہیں آپ؟ نہیں جی، ایک تو وہ ہوتی ہے کہ انانیمسلی وہ جو پاس ہو جاتی ہے تو وہ باؤنڈ ہو جاتی ہے ڈپارٹمنٹ پہ. اس میں جو کہ مینشن کیا گیا ہے کہ صوبائی حکومت سے یہ گزارش ہے، تو یہ کیبنٹ کے پاس جاتی ہے، اور کیبنٹ میرے کیبنٹ کے جو ممبران بیٹھے ہوئے تھے وہ اسمبلی میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اور جب میں ریزولوشن پیش کیا تو اسپیکر صاحب نے سب سے پہلے لا منسٹر اینڈ پارلیمنٹری افیئر کے منسٹر سے پوچھا کہ آپ کیا جواب دیں گے، تو انہوں نے کہا کہ مجھے منظور ہے. تو ادھر سے منظور ہو گئی، اب یہ کیبنٹ کے پاس جائیں گی، اسمبلی بھجوائیں گی، اور اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی، جلد سے جلد ہونی چاہیے. چلیں جی، اب یہ بڑا اہم عوامی ایشو ہے، تو اس پہ جو قرارداد منظور ہوئی ہے یہ اس پہ پہلی دفعہ ہمیں ایسا لگا ہے کہ گورنمنٹ اور اپوزیشن جو ہے ان دونوں نے آپس میں کوارڈینیٹ کیا ہے. بڑی اچھی مثال ہے، کنٹینیو رہے گا. جی بالکل، جب تک قرارداد کی بات ہوتی ہے، ایون اگر ہم بل کا کہہ دیں تو کسی نہ کسی ایشوز پہ ان کے ایشوز ہوتے ہیں، تحفظات ہوتے ہیں اپوزیشن کے بھی، لیکن ہماری گورنمنٹ کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کو ساتھ لے کے چلے. اسپیکر صاحب بھی اپنے اچھے حسین اقدام سے وہ مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. زیادہ اگر وہ سینسیٹیو ایشو نہ ہو اور زیادہ نگیٹیوٹی کی طرف نہ جاتے ہو تو ہم ان کی بات کو ماننے پہ پریفر کرتے ہیں تاکہ اسمبلی بھی چلے اور ساتھ میں تنقید برائے اصلاح ہو، تنقید برائے تنقید نہ ہو. بہت بہت شکریہ جی. ڈاکٹر سمیرہ ہمارے ساتھ موجود تھیں جناب، اور وہ بتا رہی تھی کہ جناب پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اپوزیشن، ویسے تو پہلے اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے، لیکن ایک ایسا معاملہ جو کہ خالصتاً عوامی نوعیت کا تھا، عوام کا مسئلہ تھا. بہت سارے لوگ جو سارا سال تیاری کرتے ہیں، بلکہ پورا ان کا ایجوکیشن کریئر جو ہے وہ پی سی ایس کے ایگزام پہ بیس کر رہا ہوتا ہے کہ میں نے پروونشل سروس کمیشن کا جو ہے نا وہ امتحان دینا ہے،
تو وہ PCS کا امتحان ان کے لیے اس میں ریلیکسیشن آ گئی ہے وچ از گڈ. بالکل شفاعت، کیونکہ کورونا کی وجہ سے امتحانات نہیں ہو سکے. ابھی آپ کو ایک اہم ترین خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا جناب، اور انہوں نے اپنی ٹویٹ میں کہا ہے کہ یہ سال صحت کے شعبے میں میڈ ان پاکستان آلات کے لیے گیم چینجر ہوگا. وفاقی وزیر فواد چودھری نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ ہم اپنی سرنج تک نہیں بناتے تھے، لیکن اس سال ہم انتہائی جدید مشینری بنانے والے ممالک میں شامل ہو جائیں گے. دنیا کے 2 بڑے برانڈز پاکستان میں اپنی فیکٹریز لگانے کو تیار ہیں، کہنا ہے وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کا. ایک اور تازہ خبر شامل کرتے چلیں. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ کرپشن پاکستان کا سب سے بڑا المیہ ہے. کرپشن کرنے والے ملک و قوم کے مجرم ہیں. سابق اتوار میں سیاست کو کرپشن سے آلودہ کیا گیا. ماضی میں بے دردی سے قومی وسائل کو لوٹا گیا. سیاست کو ذاتی کمائی کا ذریعہ بنانا عوام سے ظلم کے مترادف اور کرپشن کے مضر صحت سے پورا معاشرہ تباہ ہوا ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے، جائیے گا. میں بچپن سے ہی کھیلوں کے معاملے میں الحمدللہ بڑا تگڑا رہا ہوں الحمدللہ، لیکن ایک گیم ایسی ہے جس میں نے جب بھی کھیلا ہے بہت ذلیل ہو کے ہارے ہیں، اور وہ گیم ہے جناب اسکریبل کی. اسکریبل کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلے جناب کہ بہت سارے ایسے بیبے بچے جن کی ووکیبلری اتنی بڑی ہوتی ہے، ہماری تو خیر اتنی سی ووکیبلری تھی، سٹ ڈاؤن فرنیچر سے آگے انگلش نہیں آتی تھی بچپن میں. تو وہ جناب جو اسکریبل کھیلنے والے ہیں ان کے لیے جناب اچھی خبر یہ ہے کہ اسکریبل کی جو عالمی تنظیم ہے انہوں نے دنیا کی پہلی آن لائن یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ کی میزبانی کا اعزاز پاکستان کو سونپ دیا. بالکل جی، 22 جنوری 2021 سے 7 فروری 2021 تک منعقد ہونے والے اسکریبل چیمپئن شپ میں دنیا کے 5 بڑے براعظموں کے 16 ممالک سے کوئی 96 کھلاڑی جو ہیں وہ شریک ہوں گے، جن کی عمریں جو ہیں وہ 18 سال سے کم ہوں گی. اور جو منتظمین، میں تو جا سکتا ہوں آف کورس، اور جو ابھی میں 18 کے انڈر ہوں. ہاں، گوگلز میں آپ کے بارے میں غلط خبر آتی ہے. خیر جی، جو منتظمین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو چیمپئن شپ ہے نا یہ 3 مراحل میں ہوگی. پہلے مرحلہ جو ہے وہ 22 سے 24 جنوری کو ہوگا، پھر جو دوسرا ہوگا وہ 30 سے 31 جنوری، جبکہ جو تیسرا اور آخری مرحلہ ہوگا وہ انشاءاللہ 6 سے 7 فروری تک ہوگا. جی جناب، اور اگر یہ 2020 میں ہو جاتی نا تو مدیحہ بھی اس میں شامل ہو جاتی. 21 آتے ہی مدیحہ 19 سال کی ہو گئی ہیں، تو اب ظاہر ہے مدیحہ آپ اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتی. سو ویری سوری فار ایک جگہ ایک چیز ہو سکتی ہے نا، میرے پاس جاتے میں اپنا آئی ڈی کارڈ بنوا لوں یا پھر یہ کھیل لیتی. آپ کے پاس آئی ڈی کارڈ نہیں تو آپ یہ کھیل لیں. تھینک یو. ڈائریکٹر یوتھ پروگرام جناب طارق پرویز صاحب ہمارے ساتھ میں انہیں شامل گفتگو کریں. سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سر پہلے تو یہ بتائیے گا یہ جو آن لائن یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ ہو رہی ہے کیا مقصد ہے، کیا کرنا چاہ رہے ہیں، کیا ہوگا، کیسے ہوگا، ذرا یہ بتائیے گا. ورلڈ یوتھ اسکریبل چیمپئن شپ پچھلے کوئی 15-20 سال سے دنیا میں منعقد ہو رہی ہے. دنیا کے مختلف ممالک میں، آسٹریلیا، فرانس، انگلینڈ، دبئی، ملیشیا، تھائی لینڈ وغیرہ وغیرہ. اس میں پاکستان کی ٹیم ہمیشہ شرکت کرتی رہی ہے. لیکن جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ کووڈ کی بیماری کی وجہ سے تمام فزیکل ایونٹس کینسل ہو گئے ہیں اور کوئی ایسا ٹورنامنٹ نہیں ہو رہا جس میں کھلاڑی ایک جگہ پہ بیٹھ کے کھیل سکیں. تو اس وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس روایت کو برقرار رکھنا ہے. ورلڈ چیمپئن شپ تو کرانی ہے کیونکہ ورلڈ چیمپئن کا تعین کرنا ہے. تو اس کے لیے اس کو پہلی مرتبہ آن لائن کرایا جا رہا ہے تاکہ یہ سلسلہ جاری رہے اور کھلاڑیوں کو ٹریول کرنے کے بجائے ایک جگہ بیٹھ کے آن لائن بھی کھیلنے کا. اچھا سر، یہ بتائیں کہ ویسے تو دنیا جہان سے تقریباً کوئی 96 ایسے کھلاڑی ہیں جو کہ اس میں شرکت کریں گے. پاکستان سے کتنی تعداد میں لوگ شرکت کریں گے اس میں؟ اس میں ہر ٹیم میں 6 پلیئرز ہیں. ٹورنامنٹ کا فارمیٹ ایسا ہے کہ ہر ٹیم 6 کھلاڑی کو مشتمل ہوگی. پاکستان سے اوریجنلی تو کئی 100 پلیئرز نے اس مقابلے میں حصہ لینا شروع کیا تھا، جس میں کوالیفائرز ہونے کے بعد آخر میں 6 پلیئرز سلیکٹ کیے جائیں گے جو پاکستان کی نمائندگی کریں گے. اور یہ تمام پلیئرز جو وینیو ہے جہاں سے پورا ٹورنامنٹ کنٹرول ہو رہا ہے، فامیگو گیسٹ ہاؤس، وہاں پہ یہ اکٹھے ہوں گے اور پاکستان کی پوری ٹیم وہاں پہ کھیل رہی ہوگی. اسی جگہ پہ ہمارا کنٹرول روم ہے. چونکہ اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز بھی پاکستان ہی کر رہا ہے تو ہمارا کنٹرول روم بھی فارمیگو گیسٹ ہاؤس میں ہوگا جہاں سے اس پورے ٹورنامنٹ کو مانیٹر کیا جا رہا ہوگا. اور اس کا ایک کمرہ پاکستان کی ٹیم کے لیے مختص ہوگا جہاں پہ وہ کھیل رہے ہوں گے. اور یہ ٹورنامنٹ شروع ہو رہا ہے 22 جنوری کو. یہ 3 ویکینڈز پہ کھیلا جائے گا. 22-23 جنوری کا ویکینڈ، اس کے بعد اگلا 30-31 جنوری کا
اور اس کے فائنلز ہوں گے 6 اور 7 فروری 2021 کو یہ ٹورنامنٹ ختم ہو. انکریڈیبل. اب ذرا سر تھوڑا سا یہ بھی بتا دیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اسکریبل آن لائن تو نہیں کھیل سکتے اس چیمپئن شپ کے حوالے سے, تو کیا کوئی ایسا طریقہ کار ہے کہ وہ آن بورڈ کھیل سکے؟ کیونکہ آن لائن کا ایمبیانس الگ ہے, بورڈ کا ایمبیانس الگ ہے. بورڈ میں آپ جو ٹکر ٹکر اگلے کی آنکھوں میں دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, اور آپ گیس کر رہے ہوتے ہیں ابھی کیا بنانے لگا, اس کا ایک سواد ہے, اس کا ایک ذائقہ ہے. تو وہ کوئی اس کا کوئی پلان ہے آپ کا؟ اسکریبل اصل میں کھیل تو فزیکلی ہے, آمنے سامنے بیٹھ کے کھیلنے کا کھیل ہے اور بڑا ان ایکسپینسو گیم ہے. ایک صرف بورڈ چاہیے ہوتا ہے جس پہ آپ کھیل سکتے ہیں. لیکن چونکہ اس وقت ڈسکریج کیا جا رہا ہے لوگوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا ہونے میں, اور کافی زیادہ لوگ ڈسٹینسز ہم نے رکھنی ہوتی ہے, اس لیے وہ گیم نہیں ایک کھیلنے. جب وہ گیم بحال ہوں گے پھر تو ہر کوئی آ سکتا ہے. اور جیسے ہمارے ٹورنامنٹس میں ہوتا ہے, جو ہمارے انٹر اسکول ٹورنامنٹ ہوتے ہیں, دے آر دی لارجسٹ اسکریبل ٹورنامنٹ ان دا ورلڈ. لیکن چونکہ اس وقت ڈسکریج کیا جا رہا ہے کہ قریب آئیں, اس لیے اس کو انٹرنیٹ پہ کیا جا رہا ہے. اور جو پلیئرس کے پاس, جن لوگوں کے پاس انٹرنیٹ کا ایکسیس نہیں ہے, اس کے لیے ہمیں کوشش کریں. ایک مشہور سیلولر کمپنی کے ساتھ ہمارا کولیبریشن تقریباً ہو گیا ہے. امید ہے کہ وہ 1-2 دن میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا, تو ہم لوگوں کو ایک ایسا دے سکتے ہیں نیٹ ورک جس پہ وہ وداؤٹ کاسٹ انٹرنیٹ پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. شکریہ جی. ہمارے ساتھ طارق پرویز صاحب موجود تھے جناب, جو کہ ڈائریکٹر ہیں یوتھ پروگرام کے. آگے جائیں ذرا, میرے پاس تو ایک تازہ خبر موجود ہے, لیکن آپ کے پاس میرے خیال میں شاید کوئی, میرے پاس لائٹ خبر ہے تو آپ تازہ خبر پہلے دیتے ہیں. تازہ خبر سنا دیتے ہیں جناب. اسلام آباد سے خبر ہے جناب. نعیم بخاری کی چیئرمین پی ٹی وی تقرری کیس سے متعلق سماعت ہوئی ہے, جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے سماعت کی, اور سپریم کورٹ ججمنٹ جو ہے اس چیف جسٹس کا کہنا ہے کہ وہ پی ٹی وی سے متعلق موجود ہے. چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے عمر کی چھوٹ دی ہے, دستاویزات پیش کیے جائیں. ساتھ ہی چیف جسٹس نے وزارت اطلاعات کے افسر سے سوال کیا کہ آپ نے سمری بھیجنے سے پہلے پڑھی یا نہیں. چیف جسٹس نے حکم دیا کہ وزارت اطلاعات اس معاملے پر صفائی پیش کرے. جی, اور اب ذرا ہم سردیوں کی سوغات کے حوالے سے بات بھی کر لیتے ہیں جاتے جاتے, وہ بھی کراچی کی. کراچی میں جناب ایک جگہ ہے میمن مسجد, اور میمن مسجد کے پاس آپ کو سب سے لذیذ ترین کھانے ملیں گے. اگر کھانے کے علاوہ ایک اور بڑی زبردست ڈرائی فروٹ سے بنی ہوئی سوغات ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں گچک. گچک گچک, ہاں وہ بتاتے ہیں جی آپ کو. کوئی پت کہتا ہے, کوئی مانوی پاک کہتا ہے, کوئی گر پاپڑی کہتا ہے, کوئی تیل ساگری کہتا ہے, اور اپنے مکرانی زبان میں آ جاتا ہے کانچ کور بولتے ہیں اس کو. 600 روپے کلو ہے. پھلی, تل پھلی, چنا وغیرہ, بادام پستے الگ ریٹ ہوئے. تو یہ سردی گرمی کا حساب کتاب ہوتا ہے. سردی میں یہ جو ہے نا زیادہ کھائی جاتی ہے, گڑ وغیرہ ہوتا ہے نا, تو اس کی وجہ سے بہت زیادہ کھائی جاتی ہے. سب سے پہلے اس کے لیے گڑ پکالنا پڑتا ہے. گڑ پکالنے کے بعد تھوڑا گڑ پکتا ہے تو اس کے بعد پھلی ڈلتا ہے اس کے اندر. جو پھلی ڈلنے کے بعد پھر تھوڑے دیر کے بعد یہ پک جاتا ہے. پھر یہ پارٹ پہ اتارتے ہیں, کٹر بیلن سے بنواتے ہیں. ان کا ذائقہ نو ڈاؤٹ بہت اچھا ہے, اور ان کے پاس کافی ورائٹی ہیں. تل میں ہے, کھوپرے میں ہے, اور اس کے علاوہ یہ کرکرے وغیرہ ہیں. تو یہ سردی کا ایک بہت اچھا توڑ ہی ہے, اور کھاتے ہوئے موسم کی وجہ سے اس کو انجوائے کیا جاتا ہے. شفاعت گچک تو تھی, لیکن جسے مرونڈا نظر آ رہا, مرونڈا جو ہے لے لیا میرا تو اس نے, مطلب کتاب کے پہلے صفحے پر تیرا نام لکھا ہے مرونڈیا. مرونڈا مرونڈا مرونڈا. شو کے بعد منگواتے ہیں. آپ سے جناب اجازت لیتے ہیں, انشاءاللہ اب آپ سے ملاقات ہوگی کل. شفاعت علی اور آپ کا کیا نام ہے خاتون؟ مدیحہ نقوی کو دیجیے اجازت. شاد رہیے, آباد رہیے, اللہ حافظ. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.